अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान महानूर कुरैशी और मेरे साथ हैं रिजवान अली अहमद। हम सब की जानिब से सुबह खैर। उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल खैरियत से होंगे, दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। इसी उम्मीद इसी दुआ के साथ हम भी दिन का आगाज़ करें कि अल्लाह करे आने वाला वक्त आने वाला दिन हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। आज सबके चेहरे खिले हुए हैं और जैसे मौसम खिल गया ऐसे ही चेहरे भी खिल गए, क्योंकि कल बड़ी ज़बरदस्त बारिश हुई। रावलपिंडी इस्लामाबाद में बालाई इलाकों में, बेशतर पंजाब के इलाकों में बारिश हुई और इसकी वजह से टेम्परेचर काफ़ी हद तक नीचे आए हैं। मौसम काफ़ी खुशगवार हो गया। बिल्कुल जनाब, जहां हम खुशगवार मौसम के हवाले से बात करें, रावलपिंडी इस्लामाबाद के साथ साथ दीगर इलाकों में भी बारिश और थोड़ा सा तूफान भी जो है कल हमने देखा, लेकिन अब टेम्परेचर इतना ज़्यादा डिफरेंट आ गया है कि हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों पहले 44 डिग्री सेंटीग्रेड तक मैक्सिमम टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया इस्लामाबाद और रावलपिंडी में, लेकिन आज का मैक्सिमम टेम्परेचर रिजवान 34 डिग्री सेंटीग्रेड और अभी जो है मौसम इंतहाई खुशगवार है। 28 डिग्री सेंटीग्रेड रावलपिंडी इस्लामाबाद में रिकॉर्ड किया जा रहा है। इसके साथ साथ बालाई पंजाब के हवाले से बात करें, खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात करें या कश्मीर के हवाले से बात करें, गिलगित बल्तिस्तान में भी मौसम इंतहाई खुशगवार है और बारिश की आज भी प्रेडिक्शन है। इसके साथ साथ मशरकी बलूचिस्तान और सिंध के कुछ इलाकों में रहने वाले लोगों के लिए भी खुशखबरी है कि वहाँ पर भी मतलब आलूद रहेगा। बारिश के इम्कानात ज़्यादा हैं, गो के कम ड्यूरेशन की बारिश होगी लेकिन बारिश के इम्कानात मौजूद हैं और बारिश होगी जिससे ओवरऑल ठंडी हवा और इसके साथ साथ दर्जा हरारत में कमी। फिर जो पानी की कमी की एक बात की जाती थी, ज़ेरे ज़मीन पानी की कमी और फिर पानी के ज़खायर के हवाले से बात की जाती थी, तो उसमें भी बेहतरी का इम्कान मौजूद है। तो हम दुआ करते हैं कि मौसम इसी तरह से ईद उल अज़हा तक इसका सिलसिला जारी रहे। लेकिन महकमा मौसमियात ने जो पहले हफ्ते जून के खबर सुनाई थी कि पहले हफ्ते तक हीट वेव बरकरार रहेगी, उस हीट वेव का खात्मा हुआ है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और इसमें हम देखते हैं कि जो इंतजामात किए गए थे उसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसानात का सामना नहीं करना पड़ा। बिल्कुल जनाब, अब रुख करते हैं हमारी आज की एक बहुत इंपॉर्टेंट हैपनिंग का, क्योंकि हम देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 5 रोज़ा दौरे पर चीन में मौजूद है और मुख्तलिफ सेक्टर्स के हवाले से कोलैबोरेशन पर काम किया जाएगा, चाहे वो एनर्जी सेक्टर हो, चाहे वो IT एक्सपोर्ट हो, चाहे वो माइनिंग हो। इसके साथ साथ एनर्जी सेक्टर पर भी बातचीत होगी, कोलैबोरेशंस के हवाले से नई अपॉर्चुनिटीज़ सामने आएंगी। जहां हम बात करें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा चीन के हवाले से, तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज बीजिंग पहुंचेंगे और इसके साथ साथ जो कल की उनकी एक्टिविटीज़ रही हैं, पाक चाइना बिजनेस फोरम से भी खिताब किया गया और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में जो वक्त चीन में मौजूद है, हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ बिजनेस अपॉर्चुनिटी जो है उस हवाले से भी आज बहुत सी चीज़ें सामने आएंगी। बिकॉज जहां हमने कल रिजवान IT एक्सपोर्ट के हवाले से बात की, तो इस हवाले से बहुत सी कंपनीज के विजिट भी किए गए हैं। लेकिन द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जहां हम बात करते हैं चीन के साथ ताल्लुकात की पाकिस्तान के, तो हम देख रहे हैं कि दरीना ताल्लुकात तो हैं, दोस्ताना ताल्लुकात तो हैं, लेकिन अब वो मज़ीद मुस्तहकम होने जा रहे हैं। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बीजिंग में मौजूद हैं और आगे की क्या क्या एक्टिविटीज़ होंगी वो हम आपको 8 जून तक जो है इसके साथ अपडेट साथ अपने नाज़रीन को यही बता चले कि कल शेंजन में वज़ीर आज़म ने एक मसरूफ़ दिन गुजारा। वहाँ पर नानशन वन स्टॉप सर्विसेज के हवाले से उनको ब्रीफिंग दी गई। फिर शेंजन के हवाले से ही शेंजन की जो तरक्की है उसका सफ़र कितनी जल्दी तय हुआ, कैसे तय हुआ, उस पर वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी गई। और सबसे अहम बात, जब हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो अब तमाम तर चीज़ें डिपेंडेंट हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के। वो हमारा बैंकिंग सेक्टर हो, वो हमारी कम्युनिकेशन हो, वो हमारे इसके साथ साथ बाकी ममालिक के साथ लेन देन हो, या फिर अब अगर हम तालीम की बात भी करें तो भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बड़ा अहम किरदार है। हवावे हेडक्वार्टर्स का विजिट किया वज़ीर आज़म ने और इस मौके पर वज़ीर आज़म को हवावे की पाकिस्तान में मौजूदा प्रोजेक्ट्स के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। आइंदा सरमायाकारी के हवाले से हवावे की जानिब से गहरी दिलचस्पी का इजहार किया गया। जब वज़ीर आज़म पहुँचे कल हवावे हेडक्वार्टर्स, तो वहाँ पर पाकिस्तान के कौमी तराने के साथ साथ मिली नगमे भी बजाए गए। वज़ीर आज़म का शानदार इस्तकबाल भी किया गया। जहाँ पे हम IT के हवाले से बात करें, वहाँ पे एजुकेशन के हवाले से भी कोलैबोरेशंस मुतवक्के हैं और हम देख रहे हैं कि चीन में पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की एक बड़ी तादाद मौजूद है। और जब IT के हवाले से बात करें, IT एक्सपोर्ट के हवाले से बात करें, तो ये पाकिस्तानी यूथ के लिए बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ लेके आएगा। इसके साथ साथ ये जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा चीन है, इसकी सफारती और इक़्तिसादी महाज पे कितनी ज़्यादा अहमियत है, बात करने के लिए एक्सपर्ट की जानिब बढ़ते हैं। और हमारे साथ मिस नगमाना हाशमी मौजूद है, साबिक सफ़ीर रही हैं चीन में, इसके साथ साथ यूरोपीय यूनियन में मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तान की सफ़ीर रही हैं। तो हम बहुत खुश हैं आज, वी आर सो ऑनर्ड कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैम, आपसे ये जानना चाहूँगी कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा चीन को आप किस तरह देख रही हैं और ख़ास तौर पर फ़ेज़ 2 में जो CPEC की डेवलपमेंट है उसमें ये कितना इम्पोर्टेंट है? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं कहूँगी आई एम ऑनर्ड दैट यू इनवाइटेड मी टू योर प्रोग्राम। जहाँ तक प्राइम मिनिस्टर के दौरे का ताल्लुक़ है,
तो जिस तरह के हमारे चीन के साथ पिछले 73 साल से ताल्लुकात हैं और जिस तरह ये एक रिलेशनशिप जो है वो वक्त के साथ साथ ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तहकम होती रही है और आइंदा भी इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। तो शहबाज शरीफ का प्राइम मिनिस्टर इस दफ़ा मुंतखब होने के बाद ये पहला चीन का दौरा है और ये काफ़ी हमारी ट्रेडिशन रही है कि जब भी इंतखाबात होते हैं नए प्राइम मिनिस्टर आते हैं, एक दो एक्सेप्शन के अलावा वो हमेशा चीन का दौरा करते हैं, क्योंकि ना सिर्फ बहुत ज़रूरी होता है कि बाय लैटरल जो आपके बाहमी ताल्लुकात हैं उनका जायज़ा लिया जाए और आगे जो उन चीज़ों को मज़ीद बढ़ाना है उनका कोई राय अमल जो है उस पर कंसेंसस हो, और इसके साथ साथ जो खित्ते के मसाइल हैं, जो दुनिया के मसाइल हैं, उन पे भी पाकिस्तान और चीन का एक्सचेंज ऑफ व्यूज़ बहुत इम्पॉर्टेंट होता है ताकि आप अपना कंसेंसस लेके आगे बढ़े। जहाँ तक पर्टिकुलरली इस विज़िट का ताल्लुक़ है तो उसमें दो चीज़ें बहुत अहमियत की हामिल हैं। पहले तो जाहिर सी बात है जो पॉलिटिकल आपने अपना कंसेंसस करना है, कैसे ये जो दुनिया इस वक्त फ्लक्स में जा रही है उससे किस तरह पीसफुली अपने आप को भी डैमेज किए बगैर और अमन के साथ हम इस मुश्किल वक्त में से गुज़र सकें। और उससे ज़्यादा ये बात इम्पॉर्टेंट है कि हम इस वक्त काफ़ी इकोनॉमिक डिफ़िकल्टीज से गुज़र रहे हैं और हमारा सेकंड फेज़ जो है वो अब स्टार्ट होने जा रहा है। और जहाँ तक सीपैक का ताल्लुक़ है उसमें मेरे ख़्याल से तो सीपैक का जो सेकंड फेज़ है वो फर्स्ट फेज़ से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसलिए कि फ़र्स्ट फेज़ में तो देखें आपने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जो ज़रूरी है, आपने एनर्जी के जो कारखाने लगाए, एनर्जी पावर प्लांट्स लगाए, वो बहुत ज़रूरी थे क्योंकि एनर्जी नहीं है तो कुछ हो नहीं सकता। लेकिन जो तसव्वुर है सीपैक का वो ये नहीं है कि खाली रोड्स हैं, रोड्स पे हमने मैराथन्स तो नहीं करनी, या एनर्जी को हमने घरों में तो खाली इस्तेमाल नहीं करना। उसका सारा मकसद ये था कि जो सेकंड फेज़ है उसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, क्योंकि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, जब रीलोकेशन होगी इंडस्ट्री की, न सिर्फ चीन से बल्कि बाकी ममालिक से भी, खित्ते के ममालिक से भी, बाहर से भी, तो तभी आपकी एक्सपोर्ट पोटेंशियल बढ़ेगी। जब आपकी एक्सपोर्ट पोटेंशियल बढ़ेगी, कारखाने लगेंगे, तो आप का नेचुरली बैलेंस ऑफ पेमेंट भी बेहतर होगा। आप जो बात करते हैं कि पाकिस्तान की ज्योग्राफी बहुत अच्छी है, हम 4 सब रीजन्स ऑफ एशिया को मिलाते हैं, हम एक इकोनॉमिक हब बन सकते हैं, तो वो खाली सड़कों से तो नहीं बनेगा। तो इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि सेकंड फेज़ के ख़ास तौर पे जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं वो जितनी जल्दी फ़ाल हो सकें उनको फ़ाल किया जाए। होना तो ये चाहिए था कि जैसे ही फर्स्ट फेज़ कंप्लीट होने को आ रहा था, 10 साल उसके होने को आ रहे थे, जो मोर और लेस अपने टाइम पे कंप्लीट हुआ है, तो उसी वक्त ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स की तैयारी कर लेनी चाहिए थी ताकि इमीडिएटली इंडस्ट्री काम करना शुरू कर दे। उसमें थोड़ा नेचुरली डिले हुआ है, कुछ कोविड था, कुछ और वजूहात थी जिनका यहाँ अभी जिक्र करना मुनासिब नहीं, लेकिन इसीलिए जो हमें प्रॉब्लम्स आ रहे थे उनको खुद अंडरस्टैंड करने के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब खुद वहाँ पे शेंजन का जो उनका सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन है जो सारा एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन को मैनेज करते हैं, देखते हैं, उनका उन्होंने उस ऑर्गेनाइजेशन का दौरा किया टू सी कि उन्होंने किस तरह अपना डेवलप किया है, उन्होंने किस तरह वन विंडो ऑपरेशन किया है। हम वो वन विंडो ऑपरेशन क्यों नहीं कर सकते? और जब तक देखें वन विंडो ऑपरेशन नहीं होगा, बाहर से जो आदमी अपनी पूरी इंडस्ट्री लेके यहाँ रीलोकेट कर रहा है वो 24 मुख्तलिफ इदारों में तो जाके बिजली पानी के लिए नहीं फिर सकता, परमिशंस के लिए नहीं फिर सकता। तो ये बहुत, और इसी वजह से थोड़ा हमारा डिले हुआ है कि हमें चाहिए कि हम वो वन विंडो ऑपरेशन जिसकी बहुत बात की जाती है वो फाइनली उसको ऑपरेट करें।
यू नो, और फाइनली जो इतना रेड टेपिज्म है, वीज़ों का इतना मसला है, उसको थोड़ा ईज़ आउट करें, और जब बाहर से इंडस्ट्री आए तो वो प्लग एंड प्ले करें कि वहाँ पे ज़मीन हमवार हो, वहाँ पे यू नो ग्रे स्ट्रक्चर्स बने हुए हों, पानी, बिजली, गैस, इंटरनेट, हर चीज़ हो, ताकि वो, और परमिशंस के लिए जिस तरह आप चीन में जाएं तो आप 48 आवर्स में बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, कोई मसला ही नहीं है। आप वियतनाम में चले जाएं, वही वन विंडो ऑपरेशन है, वो ये 36 आवर्स में आप वहाँ बिजनेस करें। यूएई में भी है, तो वो उसको एम्यूलेट करना बहुत ज़रूरी है। और दूसरी हमने स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स का ये है कि चीन ने जिस तरह देखिए पहले एक बनाया था, वो 4 उन्होंने सेलेक्ट किए थे, एक पहले बनाया था, वो शेंजन था, जो कि गवादर से भी छोटा, एक छोटा सा विलेज था। गवादर तो फिर भी शहर है, लेकिन स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाने के लिए उसका अपना एक इकोसिस्टम होता है। आप उसे जंगल में जाके नहीं आबाद कर सकते, उसका एक सपोर्ट मैकेनिज़्म आपको चाहिए होता है कि स्कूल्स हों, हस्पताल हों, बाकी चीज़ें हों, कि जो लोग वहाँ आए, उनकी फैमिलीज़ भी आएंगी, वर्कर्स भी आएंगे, तो उनको सारी वो फैसिलिटीज़ मौजूद हो। तो इसलिए मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने सब कुछ छोड़ के खुद जाके उसको देखा, बिकॉज ही इज़ नोन टू बी अ गो गेटर। तो वो जब खुद देखेंगे जाके, तो हो सकता है वो उसकी इम्प्लीमेंटेशन भी जैसे वो करवाते हैं, जैसे उनका स्टाइल है, हो सकता है कि इससे बेहतरी आए। और ना सिर्फ एक, बल्कि जो हमने भी 4 आइडेंटिफाई किए हैं इकोनॉमिक जोन्स पहले, तो उनमें भी कोई तेज़ी आए। क्योंकि देखिए जो विजन ऑफ सीपैक है, जिसमें आप जैसे जवान लोगों को यू नो नौकरी मिलेगी, हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग होगी, हमारे पास नई टेक्नोलॉजी आएगी। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली देखिए पिछले 40 साल तो हमने डेवलपमेंट के गवा दिए, चाहे उसके जो भी वजूहात थी, हमारा उसमें इतना कसूर नहीं था, लेकिन वट एवर इट इज़, द फैक्ट इज़ कि हमने 40 साल ऑफ डेवलपमेंट, आपने कोई डेवलपमेंट नहीं यहाँ हुई इंडस्ट्री की हिसाब से, तो उसको लीप फ्रॉग करने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम टेक्नोलॉजी की तरफ जाएं। और जिसमें आपने देखा कि ख्वावे का भी प्राइम मिनिस्टर ने विज़िट किया है, और जो एक मेन एजेंडा उनका था, और जो विज़िट शुरू हुआ है शेंजन से, और वो पूरा जो एरिया है साउथ का, ग्वांगजो है, शेंजन है, ये सब इलाके हाईटेक इंडस्ट्री का हब है। तो उनको देखना, उनको समझना, और उनसे फिर ये डिस्कशन करना कि आपकी टेक्नोलॉजी की चीज़ें तो हमारे पास बहुत है, हम ख्वावे के फ़ोन्स भी हैं, यू नो इंटरनेट भी है, सारी चीज़ें हैं, अब तो फाइबर ऑप्टिक कनेक्टिविटी भी है, लेकिन ये काफ़ी नहीं है, क्योंकि हम सिर्फ इंपोर्ट करके तरक्की नहीं कर सकते। तो उनको ये कन्विंस करना कि जी अब टाइम आ गया है कि वो अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स जो हैं या असेंबली यूनिट्स जो हैं वो पाकिस्तान की तरफ शिफ्ट करें, और उनको ये यकीन दहानी कराना कि जी आपको इस प्रोसेस में जो पॉलिटिकल विल है और जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो इसके पीछे खड़ी हुई है, और हम ये यकीन उसको यू नो इंश्योर करेंगे कि आपको जैसे बाकी ममालिक में वन विंडो ऑपरेशन मिल रहा है, आपको परेशानियां ना हो, और आपकी सिक्योरिटी का एक बहुत बड़ा एलिमेंट है जिसको नेचुरली प्राइम मिनिस्टर रीअश्योर करेंगे कि हमने ऑलरेडी काफ़ी कल उन्होंने किया भी इसको, बहुत वो है, और वो पॉलिटिकल लेवल पे भी उसकी रीअश्योरेंस की जाएगी कि इंशाल्लाह आइंदा जितना हम पहले कर, कुछ चीज़ें हमारे आपको पॉलिटिकल जियो स्ट्रेटेजिक जियो पोलिटिकल मामलात का बहुत अच्छी तरह मालूम है, जो कुछ चीज़ें हमारे इख्तियार से बाहर हैं, लेकिन फिर भी हम हर मुमकिन कोशिश करते हैं कि अपने चीनी भाइयों को और बाकी ममालिक से भी जो आते हैं इन्वेस्टर्स, उनकी हम सिक्योरिटी एनहांस करें। तो आई थिंक from the technology point of view, from the industrialization point of view, ये बहुत अच्छा हुआ कि उन्होंने शेंजन से शुरू किया, और अपने साथ वो 100 के करीब बिजनेसमैन भी लेके गए हैं। चाइना से भी 14 जो सेक्टर्स हैं
जो लीड करेंगे इसको, اس کا بھی وہاں سے 150 لوگ جو بڑے بزنس لوگ ہیں وہ شامل ہوئے ہیں. بٹ اس سے پہلے کہ میں اپنی یہ آرگیومنٹ کنکلوڈ کروں، اگر اجازت ہو تو میں ایک بات اور آپ کے ناظرین کو، جو آپ کے آئی تھنک یوتھ کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے. ہمارے ذہن میں کانسیپٹ یہ ہے کہ یہ جو کوریڈور ہے بس یہ سڑکیں بن گئی ہیں اور اس پہ ٹرک چلیں گے اور انڈسٹری بڑھے گی اور آپ کو جابز واز ملیں گے اور آپ کی کیپیسٹی بلڈنگ ہوگی. وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ ایک کوریڈور نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو کانسیپٹ آف کنیکٹیوٹی ہے، جب راستے کھلتے ہیں، جب فائبر آپٹک کنیکٹیوٹی ہوتی ہے تو باقی ہر فیلڈ میں آپ کی کوآپریشن ہوتی ہے، جس میں 5-6 جو فیلڈز ہیں وہ ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہوئے ہیں. تو یہ صرف ایک ٹرانسپورٹ کوریڈور نہیں ہے، یہ ایجوکیشن کوریڈور بھی ہے. دیکھیے جب سے یہ سی پیک کا پروجیکٹ شروع ہے، مجھے یاد ہے جب میں ارلی 2000s میں وہاں ڈپٹی چیف آف مشن تھی، تو مشکل سے 1 درجن 2 درجن لوگ تھے پاکستانی وہاں، اور اسٹوڈنٹس تو بہت ہی کم تھے. اب میں جب سفیر بن کے 15 سال بعد وہاں گئی تو وہاں پہ 28,000 اسٹوڈنٹس تھے. دیکھیں یہ کنیکٹیوٹی کی وجہ سے ہوتا ہے، آپ ایک دوسرے کو پہچان. تو یہ ایک ایجوکیشن کوریڈور، یہ ایک نالج کوریڈور ہے. دیکھیں جب آپ کی فائبر آپٹک کنیکٹیوٹی ہوگی، جب آپ کی ماڈرن ٹیکنالوجی بیونڈ 5G AI کا ہوگا، تو نوجوان تو اسی کی طرف جا رہے ہیں نا. اسی طرح یہ ہیلتھ کوریڈور ہے، جس سے، اور جب تک کسی ملک کے لوگ، یہ چین کا بھی فلسفہ ہے کہ ان کی عوام ہیلدی، ایجوکیٹڈ اور پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ اپنے کنٹری کی گروتھ پہ بلیو نہیں کرتی، وہ کنٹری ڈیولپ نہیں ہوتی. بالکل صحیح کہا. تو اس لیے یہ ایک نالج کوریڈور بھی ہے. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم باہر سے جتنی مرضی انڈسٹری لا کے یہاں پہ لگا لیں، ہم ایک ایگریرین ملک ہیں. ہماری 70% تو ایگریکلچر پہ ڈپینڈنسی ہے، چاہے وہ فوڈ سیکیورٹی ہو، چاہے کچھ ہو. یہ خطہ ہی کہا جاتا تھا کہ یہ بریڈ باسکٹ ہے. تو اس میں آپ دیکھیے کہ مسائل پیدا ہو رہے ہیں، آپ کے فلڈز آ رہے ہیں، آپ کی زمین خراب ہو رہی ہے، آپ کی جو ایگریکلچر ہے اس کی پر ایکر ییلڈ بہت کم ہے. تو اس سے ضروری ہے کہ ماڈرن ایگریکلچرل ٹیکنیکس آئیں، جو ہائیبریڈ آپ کے سیڈس ہیں، چاہے وہ ویٹ کے ہوں، چاہے رائس کے ہوں، اور جو اور آپ کی سبسٹیٹیوٹ، ہم 4 فصلیں اگاتے ہیں ٹوٹل، کہ وہ سبسٹیٹیوٹ فصلیں ہم اگائیں. اور جہاں سے 1 ایکڑ سے ہمیں 1 من 10 من ملتے ہیں، وہاں سے ہمیں 40 من ملنے فار ایگزامپل. تو وہ بہت ضروری ہے. تو ایگریکلچر از اگین very so it's also an agriculture corridor, it is also a green corridor. کیونکہ اگر کلائمیٹ چینج سے آپ نے اس کو پاکستان کو نکالنا ہے، جبکہ آپ کو خود پتہ ہے کہ ونربل ہے پاکستان، ون دا 5 موسٹ ونربل کنٹریز. تو اس کے لیے آپ کو ٹیکنالوجی بھی گرین لانی پڑے گی، اس کے لیے آپ کو درخت بھی لگانے پڑیں گے، اس کے لیے آپ کو اپنے پہاڑوں اور واٹر ویز کو بھی کلین اپ کرنا پڑے گا. تو اس کی بھی ساتھ ساتھ، تو یہ 6-7 کوریڈورز ایک ساتھ جب مل کے چلیں گے تو آپ کے سی پیک کا کانسیپٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہوگا. پیپل ٹو پیپل ہے، باقی تو پولیٹیکل کلچرل کوریڈور بھی ہے. جی بالکل. میڈم ہم دیکھتے ہیں کہ صرف پاکستان چین تک محدود نہیں ہے یہ سلسلہ. BRI میں 150 سے زیادہ ممالک ہیں. اب وزیر اعظم نے جو چین کی کمپنی سے، ان کے جو سربراہان ان سے بات کی کہ پاکستان میں اپنے سیٹ اپ لگائیں اور یہاں سے ایکسپورٹ کریں، یہ کتنا ہیلدی کانسیپٹ ہے اور اس سے پاکستان کی اکنامک سچویشن پر کتنا بڑا شفٹ آئے گا؟ دیکھیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس پہ کافی عرصے سے تھرڈ پارٹی پارٹیسپیشن ان سی پیک کی بات ہو رہی تھی. اب اس کو خطے میں دیکھیں، آپ نے افغانستان کے ساتھ بھی لنک کیا ہے، ایران کے ساتھ بھی لنک کرنا چاہ رہے ہیں. تو جب تک یہ اس طرح کی کنیکٹیوٹی نہیں ہوگی، ہم چیزیں بنا کے کہاں بھیجیں گے؟ اور جب تک اس میں پاکستان، چین اور اس کے ساتھ ساتھ تھرڈ کنٹریز کی بھی ٹرائی لیٹرل یہ کوآپریشن چلے یا ٹرائی ریجنل کوآپریشن چلے، تو پھر یہ بہت احسن طریقے سے اور بہت جلدی آگے بات بڑھ سکتی ہے. کیونکہ
बहुत बड़ी मार्केट है हमारे इर्द गिर्द, सेंट्रल एशिया की बहुत बड़ी मार्केट है, रिसोर्सेज के लिए भी और प्रोडक्ट्स के लिए भी। आपका साउथ एशिया आपके पास है, इंडिया के अलावा भी ममालिक हैं जहाँ जाता है। साउथ ईस्ट एशिया में तो खैर वो हमारे कंपेटिटर्स हैं, बट अफ्रीका है, अफ्रीका के साथ ही आपका यूरोप के साथ वो है। इसीलिए अब बात हो रही है कि ये जो हमारा ECC है को भी इसके साथ कनेक्ट किया जाए, ताकि जो हमारी पुरानी RCD की कनेक्टिविटी थी ईरान, टर्की, और अब उसमें सेंट्रल एशिया भी शामिल हो गया, अब तो ज़्यादा ममालिक 7 ममालिक हो गए हैं, कि उन कॉरिडोर्स के साथ भी इसको लिंक किया जाए, ताकि जो यहाँ से चीज़ें प्रोड्यूस हो रही हैं वो ना सिर्फ पाकिस्तान में अवेलेबल हों। जिस तरह आमों का सीज़न है, मैं एग्जांपल दे के समझाना चाहती हूँ, हम सारे आम ज़ाया हो जाते हैं, कुछ एक्सपोर्ट हो जाते हैं, तो सारी दुनिया में लोग अपना फ्रूट प्रिजर्व करते हैं, उसका पल्प बनाते हैं, उसको सिरप में डालते हैं, उसको ड्राई करके बेचते हैं, जिसकी बहुत बड़ी मार्केट है। हमारा सारा फ्रूट ज़ाया हो जाता है, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान की चेरीज़ हों या एप्रिकॉट्स हों, चाहे हमारे आम और बाकी फ्रूट हों। तो जब इस तरह की इंडस्ट्रीज़ आएंगी तो देखिए हर चीज़ को बूस्ट मिलेगा। और फिर आप ना सिर्फ पाकिस्तान में उसको इस्तेमाल करेंगे, चीन में भी आप उसको एक्सपोर्ट करेंगे, अफ्रीका में भी एक्सपोर्ट करेंगे। तो ये थर्ड पार्टी पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें टेक्निकली देखें आप इन्वेस्टमेंट रिस्क भी कम होता है, क्योंकि जब 3 लोग शामिल हो जाते हैं तो बहुत बेहतर डेवलपमेंट के जो है वो आपको मिल जाते हैं मौके। बिल्कुल, हम उम्मीद करते हैं कि जो वज़ीर आज़म का दौरा चीन है ये भी मज़ीद पाकिस्तान के लिए अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आए। बहुत शुक्रिया मिस नगमाना हाशमी, आपके कीमती वक्त का। हम बात कर रहे थे पाक चीन दोस्ती के हवाले से और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा चीन के हवाले से कौन कौन से एवेन्यूज़ पाकिस्तानी यूथ के लिए खुलेंगे, इस हवाले से हमने बात की है। और जिस तरह और एक अहम चीज़ बानूर, हम अपने नाज़रीन को बताते चलें कि अभी तक कल पहला दिन था और बिज़नेस फोरम से वज़ीर आज़म ने खिताब भी किया शेंजन में, और इसके अलावा 32 MOUs पर दस्तखत हो चुके हैं। ये पहले दिन की डेवलपमेंट है, अभी विजिट में बाकी दिन भी बाकी हैं, वज़ीर आज़म की मुलाकातें शेड्यूल हैं, फिर बिजनेस टू बिजनेस मीटिंग्स भी शेड्यूल हैं, जो प्राइवेट बिजनेस से चीन के प्राइवेट बिजनेस के साथ मुलाकात होंगी, फिर गवर्नमेंट टू प्राइवेट बिजनेस और यहाँ का प्राइवेट सेक्टर वहाँ की गवर्नमेंट के साथ करेगा। और ये बहुत एक ज़बरदस्त से जो है अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जो कि ना सिर्फ गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बल्कि जो बिजनेसमैन हैं वो भी जाके नई अपॉर्चुनिटीज़ एक्सप्लोर कर सकते हैं। प्रोग्राम का सिलसिला हम आगे भी बढ़ाएंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। थैंक यू सो मच। सड़क पर सफर या क्रॉसिंग के लिए एहतियाती तदाबीर। पैदल चलने वालों से इल्तमास है सड़क पार करते वक्त दाएं और बाएं देखें। जब गाड़ियां गुजर जाएं तो सड़क पार करें। सड़क पार करते वक्त ज़ेब्रा क्रॉसिंग का इस्तेमाल करें। सड़क पार करने के लिए किसी बड़े की मदद लें। सड़क के करीब खेलना खतरनाक है। गाड़ी में सफर करने वाले याद रखें, ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करें। गाड़ी की पिछली सीट पर सफर करें। सफर के दौरान हिफाजती बेल्ट बांध कर बैठें। अपना सर, हाथ या बाजू चलती हुई गाड़ी से बाहर न निकालें। ऊंची आवाज में रेडियो वगैरह न सुनें, इससे ड्राइवर का ध्यान बढ़ता है। मुहतात रहें, महफूज रहें। अमेरिका के मीडिया हाउस वॉक्स के मुताबिक इंतहा पसंद भारतीय हुकूमत दुनिया भर में आबाद भारतीय बाशऊर और सच लिखने वाले अफराद को निशाना बनाने में मसरूफ है। रकीब नाइक जैसे सहाफ़ियों को मुनज़्ज़म तरीके से हिरासा करना, तनकीद करने वालों और आज़ादाना रिपोर्टिंग करने वालों को दबाने की वाज़ेह मिसाल है। भारतीय हुकूमत इख्तलाफ राय रखने वाले सहाफ़ियों को खामोश करने और खौफ का माहौल पैदा करने के लिए उनके अहले खाना को भी निशाना बनाती है। नाइक को अमेरिका में नामालूम अफराद की धमकियां, भारतीय हुकूमत की बैरून मुल्क Welcome to PTV Global app, your one-stop for all things entertainment, dramas, documentaries, news, and more. When you open the app, you're immediately taken to our live stream, where you can watch your favorite shows, news,
and events in real time. But that's not all. Our programs menu offers a wide range of shows, from drama and comedy to news and current affairs. You can browse through our extensive library and find something that suits your mood. And if you want to plan your viewing in advance, our program schedule has got you covered. Download the app now on App Store and Google Play and start enjoying the best of Pakistani entertainment and news. دور جدید کے تقاضوں سے نہیں برتی غفلت ہم نے. ٹیکنالوجی کی دنیا میں ایک نام ہے ہمارا، ہے ہمارا جوان دنیا میں پہچان ہماری. یہ ہے میرا آپ سب کا، ہم سب کا پاکستان. محمد شہباز شریف کا دورہ چین، اور دورہ چین کے دوران وزیراعظم محمد شہباز شریف کی چائنا انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کوآپریشن ایجنسی کے چیئرمین جناب لو جاؤہوئی کی وزیراعظم سے ملاقات ہوئی ہے. وزیراعظم اور چیئرمین CIDCA نے چین پاکستان کے منفرد اور پائیدار دوستی اور مشترکہ ترقی، اسٹریٹجک اعتماد اور باہمی فائدے سے چلنے والے عملی تعاون کے مزید فروغ پر تبادلہ خیال کیا ہے. اس حوالے سے مزید تفصیل آنے کے نمائندہ PTV نیوز آغا مسعود خالد سے. آغا مسعود خالد، اس اہم ملاقات کے حوالے سے مزید کیا تفصیلات آپ کے پاس ہیں؟ جی بالکل، وزیر اعظم محمد شہباز شریف اپنے اہم سرکاری دورہ چین پر اس وقت بیجنگ میں موجود ہیں، اور اب سے کچھ دیر پہلے وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے چائنا انٹرنیشنل کوآپریشن ایجنسی کے چیئرمین لو جاؤہوئی نے بیجنگ میں ملاقات کی ہے. اور اس حوالے سے وزیر اعظم نے چین پاکستان اقتصادی راہداری کے جو منصوبے ہیں اور پاکستان کی سماجی اور اقتصادی ترقی کے لیے CIDCA کی جو بھرپور حمایت ہے اس کی تعریف کی ہے. وزیر اعظم نے اس موقع پر کہا کہ لو جاؤہوئی جو CIDCA کے چیئرمین ہیں، انہوں نے پاکستان میں بطور سفیر جو اپنی ذمہ داریاں احسن طریقے سے انجام دی تھیں، اس حوالے سے بھی ذکر ہوا اس ملاقات میں. اور وزیر اعظم نے مزید کہا کہ چیئرمین نے نہ صرف پاکستان میں چین کے سفیر تھے بلکہ پاکستان میں جو پاکستان کے بہترین دوست تھے، اس حوالے سے بھی ان کا جذبہ خیر سگالی جو ہے وہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اس حوالے سے وزیر اعظم اور چیئرمین CIDCA نے چین پاکستان کے جو منفرد اور پائیدار دوستی ہے، جو مشترکہ ترقی اور اسٹریٹجک اعتماد اور باہمی فائدے سے چلنے والے عملی تعاون کے مزید فروغ پر انہوں نے تبادلہ خیال کیا اس ملاقات میں. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم نے ترقی اور سلامتی کے درمیان جو باہمی طور پر مضبوط تعلقات ہیں ان پر بھی تفصیلی بات چیت کی. چین پاکستان اقتصادی راہداری جو بیلٹ اینڈ روڈ کا انیشیٹو کا ایک فلیگ شپ منصوبہ ہے، اس حوالے سے پاکستان اور چین کے درمیان جو دوستی ہے وہ اس کی ایک آئینی علامت اس کو قرار دیتے ہیں پاکستان اور چین. اور اس حوالے سے وزیر اعظم نے کہا کہ سی پیک کے جو تحت سماجی اقتصادی ترقی پر جو مشترکہ ورکنگ گروپ ہے اس کے مثبت نتائج برآمد ہو رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس اعتماد کا بھی اس ملاقات میں اظہار کیا گیا کہ دونوں اطراف کی عوام کی زندگیوں اور معاش کو بہتر بنانے کے حوالے سے سی پیک کے فیز 2 میں جو تعاون ہے اس کی رفتار برقرار رکھی جائے گی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اس ملاقات میں اس عزم کا بھی اظہار کیا کہ دونوں جو دوست ملک ہیں ان کی حکومتیں اور عوام جو قدرتی آفات ہیں اس میں ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، چاہے وہ کووڈ-19 ہو یا 2022 کا پاکستان میں جو غیر معمولی سیلاب ہو، اس کی تعمیر نو اور جو پولیو ویکسین کی فراہمی کے حوالے سے جو ترقی پذیر ممالک ہیں اور خاص طور پر پاکستان کی مدد کے لیے CIDC کا جو کردار رہا ہے، وزیر اعظم نے اس کردار کی بھی تعریف کی. اس موقع پر چیئرمین CIDC نے مختلف شعبوں میں جو چین پاکستان تعاون کو مزید گہرا کرنے کے عزم کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ جو پاکستان میں بنیادی ڈھانچے کی ترقی ہے، موسمیاتی تبدیلی کے رد عمل اور انسانی وسائل کی ترقی
ان شعبوں کے ساتھ ساتھ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو اور گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو کے تحت جو جاری منصوبے ہیں ان کو دو طرفہ شراکت داری کو بڑھانے کے حوالے سے انہوں نے اپنے یقین دہانی کروائی۔ اس ملاقات میں نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وزیر دفاع خواجہ آصف، وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال، وفاقی وزیر خزانہ و محصولات محمد اورنگزیب، وزیر پیٹرولیم مصدق ملک، وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ، وفاقی وزیر نجکاری عبدالعلیم خان اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی طارق فاطمی بھی شریک ہوئے۔ جی بہت شکریہ آغا مسعود خالد، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کے دورہ چین کے حوالے سے۔ آپ مزید اپڈیٹس بھی آپ سے لیتے رہیں گے۔ بتاتے چلیں اپنے ناظرین کو CIDCA کے چیئرمین لو جوہائی سے ملاقات ہوئی ہے، وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات کی ہے چیئرمین CIDCA نے، اور پاکستان چین تعاون کے حوالے سے پھر خلائی مشنز کے حوالے سے بھی تفصیلی گفتگو ہوئی ہے۔ پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور رخ کرتے ہیں بھارت کے عام انتخابات کا، جہاں پہ انتہا پسند مودی کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو 2024 کے الیکشنز ہوئے ہیں، انتخابات ہوئے ہیں، اس میں واضح طور پر مودی حکومت کی مقبولیت میں کمی سامنے آئی ہے، اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ 543 میں سے صرف 240 جو سیٹس ہے وہ حاصل کر سکے انتہا پسند BJP۔ اور BJP نے جو نعرہ لگایا تھا خاص طور پر مودی کی قیادت میں کہ اس بار 400 پار، اس کو بھی شدید دھچکا لگا ہے۔ دوسری جانب کانگریس اور اتحاد کی جانب سے نشستیں زیادہ حاصل کی گئی ہیں، اور جو BJP کی سارا اکثریت ہے اس کو تو دھچکا لگا ہی لگا ہے، لیکن اس سے قبل جو مودی نے دعوے کر رکھے تھے، اور اس کے حوالے سے جو ایکسپرٹس ہیں، جو تجزیے آ رہے ہیں، جو بھارت کے انسائڈر نیوز ہیں، کچھ غیر متعصبانہ جو رپورٹنگ کر رہے ہیں چینلز، ابھی بھارت میں 2-3 ہیں، اس کے علاوہ تو تمام کے تمام چینلز جو ہیں وہ کسی نہ کسی پارٹی کے حوالے سے رپورٹنگ کر رہے ہیں، تو ان چینلز کی جانب سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جو BJP کا انتہا پسندانہ رویہ تھا، بیانیہ تھا، مسلمانوں کے خلاف، اقلیتوں کے خلاف جو اقدامات کیے گئے، جو نعرے لگائے گئے، جس طرح سے مختلف ریاستوں میں اقلیتوں کی شہریت منسوخ کی گئی، کشمیر میں جو کچھ بھارت کر رہا ہے، یہ تمام تر چیزیں BJP کے آڑے آئی ہیں، یہاں تک کہ BJP کے ایک رکن نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ بابری مسجد کی جگہ پر ایودھیا مندر کی تعمیر نے بھی BJP کے بیانیے کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ بالکل جناب، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ انتہا پسند مودی قیادت نے جو ظلم اور زیادتیاں کی ہیں نہ صرف کشمیریوں پر بلکہ ود ان دا انڈیا بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے ساتھ، نہ صرف مسلمانوں کے ساتھ بلکہ اقلیتوں کے ساتھ جو ناانصافیاں، جو ظلم اور زیادتیاں کی گئیں، جس طرح چرچ جلائے گئے، ان کا نتیجہ سامنے آیا ہے، اور اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ماہر بین الاقوامی امور سید محمد علی نے۔ جی سید محمد علی، پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ بھارت کے عام انتخابات؟ بہت شکریہ جی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت تاریخی انتخابات ہیں بھارت کے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ جو انتخابات تھے اس نے اس بات کا تعین کرنا تھا کہ کیا BJP سرکار بھارت کو دوبارہ سے ہندوستان بنانے میں سیاسی طور پہ کامیاب ہوگی یا نہیں، اور کیونکہ بنیادی جو ان کا مقصد تھا، جس کی ان کو توقع تھی 400 سے زیادہ سیٹیں حاصل کرنے کی، وہ یہ تھا کہ پھر وہ آئین میں بنیادی تبدیلیاں لائیں اور اس میں جو سیکولرزم کی تمام تر باقیات و نشانیاں ہیں ان کو سیاسی طور پہ ختم کر کے مکمل طور پہ ہندوتوا کے نظریے کے تحت چلنے والی ریاست بنا دیں، جس میں آئینی طور پہ ان کو یہ اختیار حاصل ہو جائے کہ جو مائنورٹیز ہیں، خصوصاً مسلم، سکھ اور لوور کاسٹ کے جو ہندو ہیں، ان کا جو استحصال ہے وہ آئینی طور پہ جسٹیفائی ہو جائے۔ تو یہ جو الیکشنز ہیں BJP کے اس آئینی اور نظریاتی پالیسی اور حکمت عملی کی ناکامی ہے۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو ان کا نفرت آمیز اور تنگ نظری پر مشتمل بیانیہ تھا اور سیاسی حکمت عملی تھی، یقینی طور پہ چونکہ ایک بڑی کمیونٹی مائنورٹیز کی، مسلمان، سکھ اور دیگر مذاہب کی عیسائی بھی وہاں پہ رہتے ہیں جو کہ BJP کے استحصال کا شکار رہے ہیں، تو یقینی طور پہ انہوں نے بھرپور اس انتخابی مہم
में शिरकत की है, और जो मुखालिफ जमातें हैं खुसूसन कांग्रेस और उनकी जो इत्तेहादी जमातें हैं उन पे अपने एतमाद का इजहार किया है, जिसके नतीजे में आपने देखा कि जो दीगर जमातें हैं उन्होंने एक बड़ी कामयाबी हासिल की है और बीजेपी की तवक्कुआत को धचका पहुंचा है। और तीसरा पहलू इसका ये है कि मैं समझता हूं कि इससे जो आने वाले दिन हैं एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन के दबाव के तहत एक कमज़ोर कोलिशन गवर्नमेंट अगर बीजेपी की बनती भी है तो वो खारजा, दिफाई और दीगर मामलात में उनके ऊपर एक प्रेशर होगा कि जो उनकी इंतहा पसंदाना सोच और पॉलिसी है, खित्ते में अमन को नुकसान पहुंचाने की जो कोशिश और ख्वाहिश है, उसके ऊपर भी एक उम्मीद की जा रही है कि एक जिम्मेदाराना दबाव आएगा और उसमें किसी हद तक कमी आएगी, क्योंकि इस तरह की सोच और पॉलिसियों का ना तो वहाँ के जो बाशिंदे हैं हिंदुस्तान के उनको कोई फ़ायदा होता है, ना इस खित्ते पर कोई मुस्बत असरात मुरतब होते हैं। सैयद मोहम्मद अली साहब, हम देखते हैं कि मोदी सरकार ने पूरा जोर लगाया, मुखालिफ जमातों के लोगों को गिरफ्तार किया, इस्तेहसाल किया गया, अरविंद केजरीवाल की मिसाल सामने है, तमाम तर हथकंडे इस्तेमाल किए गए। अवाम का फैसला, ये इंतखाबात के नताइज जो है वो इतने ज़बरदस्त और इतने अच्छे हैं कि कांग्रेस ने बाकायदा जो स्पीच की है, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो इतनी शानदार रही कि उस पर अपनी जीत का इम्कान जाहिर किया कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी ने। जी बिल्कुल, मैं समझता हूं कि इस इंतहा पसंदाना और तंग नजरी पर मबनी जो सियासी बयानियां और हिकमत अमली बीजेपी की थी, मेरा ख्याल है उसकी उनको एक बड़ी भारी कीमत अदा करनी पड़ी है, और बतदरीज उनके अवाम को भी इस बात का एहसास हुआ है कि सिर्फ नफरत, इंतशार और बालादस्ती के बयानिए के ज़रिए उनकी बड़ी जो गुर्बत की लकीर से नीचे रहने वाली आबादी है उसके माशी और दीगर मामलात और मसाइल जो हैं वो हकीकी अंदाज में तय नहीं हो सकते, हल नहीं हो सकते। तो उन्होंने सिर्फ एक नफरत आमेज बयानिए और हिकमत अमली को रिजेक्ट भी किया है, और क्योंकि वो तवक्को करते हैं कि जो उनके नुमाइंदे हैं वो उनके गुर्बत के, अफलास के, भूख के, बीमारी के, बेरोज़गारी के मसाइल पर तवज्जो दें, ना कि उनका टैक्स पेयर मनी और उनके वोट की जो नुमाइंदगी है उसको भारत को कमज़ोर करने, माइनॉरिटीज़ का इस्तेहसाल करने, इलाके के अमन को नुकसान पहुँचाने के लिए इस्तेमाल करें। सही, बहुत शुक्रिया सैयद मोहम्मद अली आपके कीमती वक्त का। और हम बात कर रहे थे भारत में होने वाले आम इंतखाबात के हवाले से, और हम देख रहे हैं रिजवान, जिस तरह 1920 में एक शुद्धि तहरीक भारत में स्टार्ट हुई कि तमाम लोग जो है वो हिंदू हो जाए ताकि एक ग्रेटर इंडिया का कंसेप्ट आए, तो मोदी सरकार ने भी यही करने की कोशिश की और अकलियतों पे, ना सिर्फ मुसलमानों में बल्कि ईसाइयों पर भी बहुत जुल्म और ज्यादतियाँ की, चर्च जलाए गए, हम उसके साथ साथ देख रहे हैं मसाजिद जलाई गई, इतना जुल्म किया गया, लेकिन फिर भी अवाम ने अपने वोट की ताकत से बता दिया कि इस तरह की इंतहा पसंदी को तारीखी तौर पर जो नहीं किया जाएगा। शहरों के नाम थे जो मुसलमान शायर थे उनको नाम तब्दील करने की कोशिश की गई, फिर जो रिलीजन को बुनियाद बनाकर इत्तेहाद पसंद, फिर पाकिस्तान मुखालिफ जज्बात को भड़काया गया। उन तमाम के नताइज ये निकले कि आज मोदी के पास सादा अक्सरियत भी नहीं है। अब हम कुछ बात करेंगे क्रिकेट के हवाले से। पाकिस्तान का मिशन T20 क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 आज से शुरू हो रहा है और आज अमेरिका के खिलाफ पहला मैच है, तो क्यों ना हम काशिफ मजीद से बात करें जो कि स्टूडियोज में हमें ज्वाइन बिल्कुल जनाब, क्योंकि काशिफ इतने ज़्यादा जो है सब एक्साइटेड हैं मैच के हवाले से, ना सिर्फ अवाम एक्साइटेड है बल्कि हम बीइंग अ पार्ट ऑफ पीटीवी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, क्योंकि पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पे तमाम सीरीज़ जो है दिखाई जाएंगी। लेकिन एक और चीज़ भी है, आज बड़ा इंपॉर्टेंट मैच इस वजह से भी कंसीडर किया जा रहा है क्योंकि जब अमेरिका की पहली मैच की परफॉर्मेंस रही है वो हमारे ऊपर थोड़ा सा प्रेशर भी बिल्ड करी है, हमारे साथ कुछ हार्ड लकी हुई कि कुछ मैच हमारा बारिश की नज़र पहले गया, तो वो एक प्रॉपरली लेबल हो गया कि सीरीज़ नहीं हम जीत सके। कितने प्रेशर में है पाकिस्तानी टीम, ये आपको लग रहा है कि नहीं, जो अभी हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई कि हम अच्छा परफॉर्म करेंगे? देखिए, मुझे लगता है कि आज हम बिलाखिर अमेरिका पे अपनी बालादस्ती कायम कर लेंगे और मैच जो है वो आसानी से जीत लेंगे, तो ये तो इस अंदाज से बयान किया जा सकता है। दूसरा इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमारी तैयारी नहीं हुई, तो इतनी तैयारी ज़रूर हुई कि हम किसी एसोसिएट मुल्क के साथ खेल सकें। ये सारी बातें कहते हुए मुझे एसोसिएट ममालिक में ना सबसे अच्छी टीम कह लीजिए, ये सबसे ज़्यादा तेज़ी से तरक्की करती हुई टीम अमेरिका की नज़र आती है, और वो इसलिए नज़र आती है कि आपको पिछले कुछ अरसे से अंदाज़ा होगा, हम तो उसको शायद फिज़िकली फेस करें कि वो प्लेयर्स जो हमारे साथ किसी दौर में फ़र्स्ट क्लास खेल रहे थे वो एकदम गायब होना शुरू हो जाते हैं, और वो थोड़े अरसे बाद पता लगता है कि वो अमेरिका जाके लीग क्रिकेट खेल रहे हैं।
اور پاکستان کا انٹرنیشنل پلیئر وہاں پہ موجود ہے, انڈیا کا انٹرنیشنل پلیئر وہاں پہ موجود ہے جو چاہتا ہے کہ انڈیا امریکہ کی نمائندگی کرے انٹرنیشنل ایونٹس میں. ابھی وہ موجود نہیں ہے اس T20 اسکواڈ میں, لیکن جلد ہی وہ اس کا حصہ بن جائے گا. جو بھی ان کا پروسیس ہے 2-3 سال کا, وہ گزار کے حصہ بن جائے گا. اس سارے پروسیس میں ہوا کیا کہ اس وقت جو امریکہ کی ٹیم وہاں پہ موجود ہے, یہ جو کرکٹ کھیل رہی ہے, وہ انٹرنیشنل کرکٹرز کے زیر سایہ جو ہے وہ پچھلے عرصے میں تیاری کرتی رہی, اور انٹرنیشنل کرکٹرز بھی وہ جو ٹیسٹ کرکٹر ہے, اور ٹیسٹ کرکٹر بھی جو ورلڈ چیمپئنز کے دیش سے آ کے وہاں پہ کرکٹ کھیل رہے ہیں. تو اوورآل جو کلچر کہہ لیجئے, اوورآل جو میچورٹی ہے وہ بہت زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. کرکٹ کو اڈاپٹ بھی کیا جا رہا ہے, اور ان پلیئرز کی موجودگی جو کہ پاکستان, انڈیا, آسٹریلیا, نہ جانے کہاں سے ہیں. ایون کورے جیمز اینڈرسن جو نیوزی لینڈ کے ون ڈے کرکٹ میں فاسٹسٹ سینچری بنانے والے ہیں, اس کو T20 ٹیم میں کا حصہ ہے امریکہ کی. سو یہ ساری باتیں کہتے ہوئے مجھے یہ لگتا ہے کہ ایک اچھی ٹیم سے مقابلہ ہے پاکستان کا. ایسا پہلی بار ہم ان سے کھیلنے جا رہے ہیں تو ہم ان کو بہت ہی ہلکا لے اپنے ہوم گراؤنڈ میں, وہ ایک تگڑی ٹیم. اور اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل لیگز ہوئی ہیں جس میں T10 بھی ہے, T20 بھی ہے, وہاں پر بھی یہ تمام پلیئرز کو موقع ملتا ہے, اور انٹرنیشنل پلیئرز ٹیسٹ کرکٹرز کے ساتھ ہی پرفارم کرتے ہیں, ایکسپیرینس سے گین کرتے ہیں. اب ایرن جونز کا سفر اگر کیریبین سے سٹارٹ کرے, کیریبین لیگ سے سٹارٹ کرے, تو وہ کوئی ہلکا پلیئر نہیں ہے. کتنا بڑا شفٹ ہوگا, ایرن جونز کی وکٹ کتنی امپورٹنٹ ہوگی جو پہلے میچ میں پرفارمنس تھی, اور پھر جو ابھی تک ان کی ریسنٹ پرفارمنسز ہیں گو کہ ایسوسیٹ ممالک کے خلاف ہی ہیں. تو ہمیں ان کو کرنا چاہیے, سیریس لینا چاہیے, یا پھر جسٹ انادر گیم؟ آئی گیس دیکھیے جس انداز سے ایرن جونز نے پہلے میچ میں پرفارم کیا, تقریباً 20 میٹر کے ڈسٹنس میں اس کے 10 چھکے, اور ون سائیڈڈ پلیئر ہے, ون ڈائمنشنل پلیئر ہے. لیکن جب اور جس ٹیم کے خلاف رنز کی, اگین وہ ایک ایسوسیٹ ملک ہے, اور اس کی کوئی بہت زیادہ ہسٹری بھی نہیں ہے. آل دو کرکٹ کی ہسٹری میں سب سے پہلے انٹرنیشنل میچ امریکہ کینیڈا کا ہی ہوا تھا, لیکن اس کے بعد دونوں ممالک جو ہیں وہ نہیں زیادہ کرکٹ کھیلے. لیکن جب آپ ریپلیس کرتے ہیں کینیڈا کے بولرز کو پاکستان کے بولر سے, تو ایک کلاس ہی اور نظر آتی ہے. تو یہ آسان نہیں ہے. ہمیں اپنی ٹیم سے جتنے بھی اختلافات ہوں اور جتنے بھی ہم اس پہ بات کر سکتے ہوں, لیکن جب امریکہ کے ساتھ میچ آتا ہے تو بہت سارے تنقید نگار جو ہیں وہ ڈرا ضرور رہے ہیں سوشل میڈیا پہ, لیکن اندر سے ان کو بھی تسلی ہے کہ نہیں یار اتنے بھی حالات برے نہیں. ویسے ہماری ٹیم تو ایسی ہے, ڈر تو لگتا ہے. لیکن بات یہ کہ ٹیم انپریڈکٹیبل بھی ہے, لیکن آج کاشف نے پریڈکٹ کر دیا کہ بھئی اچھا جو ہے پرفارم کریں گے. ہم اس حوالے سے آپ سے بات بھی کریں گے, تھوڑی سی کرکٹ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بھی بات کریں گے. لیکن اب وقت ہوا ہے نیوز بریک کا. نیوز بریک کی جانب بڑھیں گے اور اس کے بعد آئیں گے اور دیگر سیکٹرز میں کیا ہو رہا ہے اس حوالے سے بھی بات کریں گے. سپورٹس کے میدان کا بھی رخ کریں گے. جی جناب, صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. نیوز بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کاشف مجید سے پاکستان کی پرفارمنس کے حوالے سے. ICC T20 سیریز میں کیا پرفارم کرے گا پاکستان, کتنا پریشر ہے, کتنا نہیں ہے. اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں رضوان کہ کچھ چینجز بھی ہوئی, اور کاشف پہلے بھی جب ہمارے ساتھ پروگرام میں ہوتے تھے تو وہ یہی بات کرتے تھے کہ کنسسٹنسی ہونی چاہیے. اب اس حوالے سے بھی کاشف آپ کے مائنڈ میں کیا ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا اس پہ مختلف ایکسپرٹس کی مختلف رائے ہیں کہ مجبوری ہوتی ہے تو چینجز آتی ہیں. ڈیورنگ دا سیریز چینجز کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے, تھوڑا سا ٹائم دے دینا چاہیے, یا وٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ اٹ؟ اور کپتان کی کل کی پریس کانفرنس میں جو شاداب پہ کانفیڈنس شو کیا ہے, آئی گیس بالکل ٹھیک ہے. ہم ایک ٹیم کے ساتھ وہاں پہ اترے. اچھا اس کو نا ایک اور انداز سے زاویے سے دیکھ لیتے ہیں. پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کیا جائے کہ یہ جو پلیئرز وہاں پہ گئے ہیں, کوئی ایسا تو نہیں ہوا کہ بہت بڑا ترم خان پاکستان میں رہ گئے اور اس کو سلیکٹ نہ کیا گیا ہو. تو پہلے تو ہم یہ اس انداز سے دیکھ لیں کہ یہ جو موجود ہے بھئی, اب یہ ہمیں مان لینا کہ پاکستان کے پاس دی بیسٹ آپشن یہ تھا, وہ لے گئے. 2-3 نام ہوں گے جو نہیں ہوں گے اس میں. سپوز زمان خان پہ بات کی گئی, اسامہ پہ بات کی گئی کہ لیگ اسپنر جو ہیں وہ شاداب سے زیادہ اچھے تھے, تو ان کو دیکھ لیتے ہیں. بھئی عامر, شاہین آفریدی, نسیم شاہ, حارث رؤف کے ہوتے ہوئے زمان کی جگہ نہیں بن رہی تھی, ایگریڈ. اسامہ کی بات کرتے ہیں, کمپیریزن شاداب کے ساتھ ڈالا گیا. اسامہ اور شاداب 19-20 ہی ہوں گے لیگ اسپنر. اسامہ اپنی فارم میں زیادہ اچھے لیگ اسپنر ہوں گے. شاداب کی بیٹنگ کو اور شاداب کی فیلڈنگ کو ایڈ کر لیں تو وہ اسامہ سے اوپر ہو جاتے ہیں. تو چلیے ان کی بھی جگہ مجھے لگتا ہے ہوگی. اعظم خان کے حوالے سے بے انتہا بات کی گئی. اعظم خان کے اگینسٹ کمپیریزن میں لے کر آیا گیا بہت سارے پلیئرز کو. تو چلیے میں اعظم خان کی یہ بات کر لیتا ہوں کہ PSL میں نمبر 5-6 پہ آ کے اسلام آباد یونائٹیڈ کے لیے بڑی اچھی پرفارمنس دی, وہ سلیکٹ ہو گیا. سو کو بہت بڑا کوئی سٹار رہ نہیں گیا تھا پیچھے, یہ بیسٹ پاسبل ہے. پھر کمپیریزن سوشل میڈیا کا کیا ہے کہ جی فلانی ٹیم کا جو لیگ اسپنر ہے نا وہ اتنی اچھی بالنگ کر رہا ہے, شاداب نہیں کر رہا. تو بھائی ہم دوسرے ملک کا پلیئر اپنے لیے سلیکٹ نہیں کر سکتے, ہم اپنے سٹف کے ساتھ چلیں گے, اپنا جو ہمارا جو بھی برانڈ ہے, جو بھی ہمارا پلیئر ہے اس کے ساتھ چلیں گے. ایک اور اعتراض آ گیا کہ PCB نے ڈیولپ نہیں کیا.
اسی شاداب کو ہم نے ڈیولپ کیا تھا تو 2017 چیمپئنز ٹرافی اور آنورڈز 4-5 سال ہمارا ہیرو تھا. اگر انفارچونیٹلی اس کا بیڈ پیچ چل رہا ہے اور اس سارے پروسیس میں ہمیں اس بیڈ پیچ کے باوجود اس کیلیبر کا پلیئر نظر نہیں آ رہا, اور ہم نے ٹرائی بھی کیا, ہم نے زاہد کو ٹرائی کیا, ہم نے اور بھی لیگ اسپنر ٹرائی کیے, تو ہمیں لگا کہ نہیں یار یہ ٹھیک ہے. تو کیا ہوا, کمپین کا رخ موڑ دیا کہ یہ یاری دوستی چل رہی ہے اور اسی لیے ہم شاداب کو کھلا رہے ہیں. تو کیا یاری دوستی والا شاداب جب پی ایس ایل میں بلے سے رنز بنا رہا تھا, بالنگ اچھی کر رہا تھا, فیلڈنگ تگڑی کر رہا تھا, کپتانی اچھی کر رہا تھا, تو وہ کس کی یاری دوستی تھی؟ وہ اس کی پرفارمنس تھی. صرف ایک مجھے اعتراض ہو گیا ہے کہ ہم نے ماننا نہیں ہے کہ کچھ فیصلے ہم بھی ٹھیک کر سکتے ہیں, جس میں سے یہ ٹیم سلیکشن ہے اور یہ ٹھیک ہو گئی ہے اور یہی ہمارے پاس اویلیبل جو ہے وہ ریسورسز موجود تھے. یہ سٹار ہم نے صرف تنقید کرنی ہے, اور وہ صاحب اب مجھے کسی چینل پہ کو بہت زیادہ بولتے میں نظر نہیں آ رہے جنہوں نے یہ کہا تھا کہ بابر اعظم سامنے 3 چھکے مار دے میں اپنا یوٹیوب چینل بند کر دوں گا. پاکستان کے سابق ٹیسٹ کرکٹر ہے. اب جب بابر نے اگلے ہی میچ میں ایک ہی اوور میں 3 یا 4 چھکے مار دیے تو انہوں نے رخ موڑ دیا کہ او جی ٹیم ہی ہلکی تھی. بھائی جب پہلے سٹیٹمنٹ دی تھی آپ نے ٹیم کا تذکرہ کیا تھا, آپ نے ڈیفائن کیا تھا کہ اس نے میگرا یا شعیب اختر کو سامنے 3 چھکے مارنے, پھر میں چینج کروں گا. یہ ہم تھوڑا سا اپنے آپ کو سوچیں کہ یہ ہماری ٹیم ہے, اس کو سپورٹ کرنا ہے. اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے بابر, گیری کیسٹن, کوئی بھی آتا ہے وہ بیٹھتا ہے وہ کہتا ہے کہ یار ہم لڑکے مل کے پرفارم کریں گے اور ایونچولی ہم کریں گے, ہم ایک ٹیم کے طور پہ پرفارم کریں گے اور ہم لڑکے جیتیں گے. ایگریڈ. دیکھیے ہم یس آئی ڈو اگری کہ ہم نے ریسنٹ پاسٹ میں کوئی آئی سی سی ٹرافی نہیں اٹھائی, 2017 میں اٹھائی ہے, لیکن جس ملک کی اور جس فرنچائز کرکٹ کی تعریف کرتے ہمارے سوشل میڈیا کے ناقدین کے منہ نہیں رکتے, انہوں نے آخری ٹرافی ہم سے بھی پہلے آئی سی سی کی اٹھائی ہوئی ہے اور ہم سے بھی پرانے ہیں وہ. ہم نے تو پھر کوئی سیمی فائنل کھیل لیا, کوئی فائنل کھیل لیا T20 کو, انہوں نے وہ بھی نہیں کیا. لیکن اس ٹورنامنٹ کے سٹارٹ ہونے سے پہلے ہم نے ایک ہوا کریٹ کر دیا اس ٹیم کا کہ جناب وہ تو آئی پی ایل کھیل کر آئی ہے اور اس کے تو پلیئر ایسے ہیں. اور کیا ہو رہا ہے, وہ کیا کر رہے ہیں, وہ بھی ٹیکنیکل سے لوگ ہیں, سیانے ہیں, پیسوں والے ہیں. انہوں نے دنیا کے 8-10 اوپر کے ٹاپ کے جو کرکٹ کھیلنے والے تھے وہ آئی پی ایل میں اکٹھے کیے ہوئے, انہی کو ایک جناب سیشن میں بٹھا کے اپنی ٹیم کی سلیکشن کے لیے ان سے بات کروا لیتے ہیں اور لگتا ہے کہ ساری دنیا انہی پہ فوکس کیے ہوئے. تو ہم بچپن سے دیکھ رہے ہیں جن کے گھر دانے ہوتے ہیں ان کے کملے بھی سیانے ہوتے ہیں اور اس ٹائم یہ چل رہا ہے. چلے اب کچھ بات کر رہے ہیں فٹ بال کی. کوالیفائر راؤنڈ 2 پاکستان سعودی عربیہ, آج میچ کھیلا جا رہا ہے اسلام آباد میں. تو کاشف کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں ہمارے فٹ بال ڈیولپمنٹ کے حوالے سے یہ میچز اور راؤنڈ 2؟ سر رضوان, اس سے بڑی پاکستان کی 77 ایئرز کی تاریخ میں نہیں ہوگا کہ ورلڈ چیمپئنز کو شکست دینے والی ٹیم اس وقت پاکستان میں موجود ہے. واہ. سعودی عرب نے ورلڈ چیمپئن ارجنٹینا کو شکست دی, آج وہ ہم سے کھیلنے ہمارے ملک میں ہمارے شہر میں موجود ہے. دوسری ایک بھی ایک اینگل ہے دیکھنے کا, ایک اینگل ہے, چاہے وہ ایک دفعہ شکست دی ہے لیکن شکست دی ہے. اتنے تو تھے نا کہ شکست دے دی, اس جوگے تو دے ہم کہتے ہیں کہ شکست دی. دوسری بات, اس ٹیم کے مینیجر ہیں رابرٹو مینسینی, وہ دنیا کے صف اول کے مینیجرز میں, اٹلی کے ساتھ بھی رہے. مینچسٹر سٹی جب پہلی بار لیگ جیتا تھا سرجیو اگویرو کا لاسٹ منٹ ڈیفائن گول, وہ تب بھی اس کے مینیجر تھے. وہ اس ٹیم کے مینیجر ہیں, وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں. سعودی عرب ایشین جائنٹ بھی رہا ہے اور سعودی عرب کی ورلڈ کپ کھیلنے کی ایک ہسٹری ہے. سعید اویران کا گول ہو, مجید عبداللہ ان کے کپتان ہو, بیلجیم کو شکست دینا, وے بیک ان 94 ورلڈ کپ, ٹل ناؤ دے ہیو گاٹ سو مینی مومنٹس. اور اب وہ پاکستان میں موجود اور ہم ان سے کمپیٹ کر رہے ہیں اور سوال کہیں نہ کیا جا رہا ہے کہ کیا کمپٹیشن ہوگا. تو جواب آ رہا ہے کہ ہاں یار لڑائی ہوگی, اڑ پھس ہوگی, بیکاز ہم نے جب سعودی عرب جا کے لیگ کھیلی تھی یا لیگ کھیلی تھی, میچ کھیلا تھا, تو 70th منٹ تک برابر تھا. فرسٹ ہاف از 0-0 ود دیم. اور اب میں فیسلٹیز کی بات کر دیتا ہوں. جس ٹیم کے ساتھ میچ اس کی فیسلٹیز دیکھ لیجئے. چارٹرڈ پلین میں رہے ہیں, آج رات کو میچ ہوگا, گھنٹے بعد اسی چارٹرڈ پلین پہ واپس چلے جائیں گے. تھینک یو ویری مچ. ہمارا پلیئر جو ہے وہ کس انداز سے سٹرگل کر کے پاکستان کھیل رہا ہے, اٹس جسٹ اے سٹارٹ. کوچ کی داد دینا ہوگی, تھوڑا سے پاکستان فٹ بال فیڈریشن کی تعریف بھی کرنی ہوگی, کچھ جو پلیئرز باہر سے آ کے پاکستان کے لیے کھیل ان کی بھی تعریف کرنی ہوگی. سو مجھے لگتا ہے کہ آج کے دن میں پاکستان میں ایک اور ہسٹری میکنگ میچ ہوگا.
अल्लाह करे हम जीत जाएं तो सेलिब्रेशन सड़कों पे बनती है। सही हो गया जी। इस पर मजीद जो कल की अपडेट्स होंगी उस पर भी हम बात करेंगे। बहुत शुक्रिया काशिफ, आपकी कीमती वक्त का हमने रुक किया था क्रिकेट के मैदान का, फिर हम फुटबॉल की जानिब आ गए। तो अब मजीद आगे बढ़ते हैं और चलते हैं जी मजर शहजाद साहब की जानिब। मजर शहजाद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। मजर भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। हर बंदे के चेहरे पे मुस्कुराहट है। इतना अच्छा कल से मौसम हो गया है पिंडी इस्लामाबाद का कि हवाएं चल रही हैं और यानी रात को पंखा एक दफ़ा बंद करना पड़ा बाकायदा। ये खूबसूरती है रावलपिंडी इस्लामाबाद की। अब मौसम के हवाले से भी जो बात हुई है तो आज क्या है मजर साहब के कलम से हम क्या देखेंगे, क्या पैगाम? मजर साहब आप आगाज़ कीजिए और हम प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। बिल्कुल जनाब, जहां हम प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाने के हवाले से बात करें तो आज 6 जून है और 6 जून को वर्ल्ड पेस्ट डे मनाया जाता है दुनिया भर में, और पाकिस्तान में भी आज कीड़ों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। कीड़ों के हवाले से अगर हम बात करें तो एक प्रॉपर सिस्टम होता है। समटाइम्स हम देखते हैं कि पेस्टिसाइड्स के थ्रू इनको ख़त्म भी किया जाता है, ये हार्मफुल भी होते हैं, और समटाइम्स हम देखते हैं कि कुछ चीज़ों में ये मुफीद भी होते हैं। लेकिन दोस्त कीड़े भी कहा जाता है कि बहुत सारे ऐसे कीड़े जो फसलों में मौजूद होते हैं और वो फसलों के लिए मददगार होते हैं, और फिर कुछ कीड़े ऐसे हैं जो दूसरे हशरात को जो ख़तरनाक है उनके खात्मे का बायस बनते हैं। और कुछ ऐसे भी होते हैं कि रिजवान हमारे साथ प्रोग्राम में भी एक खातून मौजूद थी जो कि मील वॉर्म्स बनाती थी, मतलब उनको निगहदाश्त करती थी। बने बनाए तो वो होते हैं लेकिन उनकी निगहदाश्त करती होती थी। तो हम अब कीड़ों के हवाले से जानेंगे क्योंकि आज कीड़ों का आलमी दिन है। तो बेसिकली क्या माहौल दोस्त कीड़े हमारे लिए कितने ज़्यादा मुफीद होते हैं, उसके साथ साथ जो बाकी कीड़े होते हैं जिसके बारे में हम कहते हैं कि ये फलों में हो तो इनको ख़राब करेंगे, सब्जियों में हो तो इनको ख़राब करेंगे, पेस्टिसाइड्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, और फिर जो है हम देखते हैं कि उससे हमारी कितनी बेहतर काश्त हो सकती है। इस पर बात करेंगे। एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद है और एक्सपर्ट जो है हमारे साथ है फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ प्लांट प्रोटेक्शन मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल फूड सिक्योरिटी, और इसके सरबराह है मोहम्मद तारिक खान साहब। डॉक्टर मोहम्मद तारिक खान साहब ने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपसे जानना चाहूँगी कि आज वर्ल्ड पेस्ट डे है, आज के दिन मनाने के लिए क्या क्या हम देखते हैं कि इकदाम करने चाहिए, अवेयरनेस के लिए लोगों को इस चीज़ के हवाले से आगाही फराहम करना कितना ज़रूरी है? बहुत शुक्रिया। मैं पीटीवी मैनेजमेंट का बड़ा मशकूर हूँ और कि उन्होंने इतने एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे ये मुझे बुलाया यहाँ पे। और अगर बुनियादी तौर पे आप देखें तो पाकिस्तान इज़ प्राइमरीली एन एग्रीकल्चरल कंट्री, और हमारा जो हमारी इकॉनमी है वो हर लिहाज से एग्रीकल्चर के ऊपर ही डिपेंड करती है। अब अगर आप हमारी प्रोडक्टिविटी को देखें तो तकरीबन हमारी जो टोटल प्रोडक्टिविटी है उसको जो चैलेंजेस फेस हम कर रहे हैं वो फ्रॉम पेस्ट एंड डिजीज़ हो रही हैं जो तकरीबन 20 to 50% इकनॉमिक लॉसेस कॉज कर रही हैं। दिस इज़ अ बिग चैलेंज। अच्छा, अब मैं थोड़ा सा जस्ट फॉर द इंफॉर्मेशन ऑफ द व्यूअर्स मैं थोड़ा सा बताना चाह रहा हूँ कि जी व्हाट इज़ पेस्ट, जो पूरी दुनिया में वर्ल्ड पेस्ट डे जो है ना मनाया जा रहा है 6 जून को। इनफैक्ट पेस्ट एनी ऑर्गेनिज्म, कोई भी जानदार जो आपकी ज़रात मीन प्लांट हेल्थ, एनिमल हेल्थ और आपकी फूड सेफ्टी को, आपके इन्वायरमेंट को या ओवरऑल ह्यूमन इंटरेस्ट को नुकसान दें तो दीज आर कॉल्ड एज द पेस्ट्स। अच्छा, अब ये तो हो गई पेस्ट की डेफिनेशन। पेस्ट बने क्यों? दिस इज़ अनदर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप देखें तो हमारी इस वक्त जिसको हम स्पीशीज़ बोलते हैं मींस नो, कोई भी किस्म किसी भी जानदार की, एनिमल की या प्लांट की, तो तकरीबन हमारे जो एनिमल्स हैं उनकी तकरीबन कोई 10 लाख किस्में मींस 1 मिलियन टाइप्स हैं उनकी। और अगर आप अगर प्लांट्स की बात करें ये तो तकरीबन ये 5 लाख स्पीशीज़ हैं इनकी। ये नेचर में एग्जिस्ट कर रही हैं और ये बिलीव किया जा रहा है कि जी मज़ीद और भी नंबर ऑफ़ स्पीशीज़ हो सकती हैं। नेचर में ये सारी चीज़ें वो हो रही थी, एक मैकेनिज़्म था जिसमें जो बीमारियाँ बाई नेचर खुद उनको कंट्रोल कर रहा था, जिनको हम माहौल दोस्त कीड़े बोलते हैं या उनके प्रीडेटर्स या पैरासाइट्स हम उनको बोलते हैं, उनसे ये कंट्रोल हुआ करते थे। हुआ क्या, विद द पैसेज ऑफ टाइम ह्यूमन बीइंग ने अपनी चंद एक सेलेक्टेड मीन्स आप ये समझ लें कि तकरीबन कोई 70 के करीब कोई ऐसे प्लांट्स थे जिनको हमने ग्रो करना शुरू कर दिया और वो हमारी खुराक का ज़रिया बनने लगे। हुआ ये कि जी जो एक बायोलॉजिकल इक्विलिब्रियम था, जो एक सिस्टम मौजूद था जो कुदरत का, वो डिस्टर्ब हुआ।
इसको हम बोलते हैं उसमें कि जी हम पॉली कल्चर से मोनो कल्चर की तरफ हम आए। मीन्स सेलेक्टेड किस्म के प्लांट्स जो थे उनको हम ग्रो करने लगे। अब क्या हुआ कि जी वो जो उनके ऊपर जो इन्हिसार करने वाले जो कीड़े थे, अब वो बन गए पेस्ट, और हमारी एक कंपटीशन का एक सिस्टम चल पड़ा। तो ये है बेसिकली बुनियाद जिसकी वजह से जो है ना ये पेस्ट्स का जो कॉन्सेप्ट है वो पूरी दुनिया में इस वक्त अगर आप देखें एग्रीकल्चर को इस सबसे जो बड़ा चैलेंज है वो है बिकॉज ऑफ द पेस्ट एंड डिजीज़। अच्छा, उसके बाद फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम जितनी एग्रीकल्चर ग्रो करने लगी हम डिपेंडेंस हमारी बढ़ती गई ऑन दी पेस्टिसाइड्स जो कि केमिकल्स थे। उन केमिकल्स से तो हमने उन पेस्ट को तो हमने कंट्रोल करना शुरू कर दिया, बट उनका रिज़ल्ट ये हुआ कि जी हमारे इन्वायरमेंट के ऊपर उसके बुरे असरात जो है ना आने शुरू हो गए। मीन्स केमिकल। फिर 1960s का जो ज़माना था जिसमें इवन पाकिस्तान में भी हम इसको ग्रीन रेवोल्यूशन बोलते हैं, वो एक हमारी एक बहुत बड़ी सक्सेस थी। उसमें पेस्टिसाइड का बड़ा एक इम्पॉर्टेंट रोल था। बट विद द पैसेज ऑफ टाइम पूरी दुनिया ने रियलाइज़ करना शुरू कर दिया कि जी ये जो पेस्टिसाइड्स हैं जिनसे हम पेस्ट्स को कंट्रोल करते हैं, उनसे हमारे जो नेचुरल एनिमीज़ हैं, मीन्स जो माहौल दोस्त कीड़े हैं, मीन्स अनी बीज वगैरह, इन सब की मॉर्टेलिटी होने लगी और उनको भी नुकसान पहुंचने लगा। और उसका रिज़ल्ट ये हुआ कि जी ये पूरे का पूरा सिस्टम जो था वो डिस्टर्ब होने लगा। इन 1964 एक लेडी थी, हर नेम वाज रेचल कार्सन। उन्होंने एक बुक लिखी और उन्होंने कहा कि जी ये जो केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं इनको हम इस तरीके से हम यूज़ ना करें, बल्कि ये फायर बैक कर रही हैं हम पे। हमें इसमें कोई एक मैकेनिज़्म बनाना चाहिए जिसको उन्होंने नाम दिया इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट में ये था कि जी तमाम वो तरीके जिनसे हम पेस्ट को कंट्रोल करें, मींस आपके कल्चरल मेथड्स आपके हो गए, आपके मैकेनिकल मेथड्स आपके हो गए, और ये सबको एक बड़ा जुडिशियस तरीके से जी उनको आपस में मिलाया जाए और पेस्ट को कंट्रोल किया जाए। और जो हमारे जो केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं उनको एज ए आखिरी लास्ट रिजॉर्ट के तौर पे हम यूज़ करें। तो दिस वाज द ओवरऑल मैकेनिज्म बिहाइंड दैट। अच्छा, अब अगर आप देखें पाकिस्तान चूँकि पेस्टिसाइड का मैन्युफैक्चरर नहीं है, लार्जली हम ये इंपोर्ट करते हैं। उसमें पाकिस्तान में इस वक्त जो जिस डिपार्टमेंट से मेरा ताल्लुक़ है, हमने तकरीबन कोई 19,000 के करीब पेस्टिसाइड प्रोडक्ट्स जो हैं वो हमने रजिस्टर्ड की हुई हैं। विद द पैसेज ऑफ टाइम हम भी दुनिया का के जो डिफरेंट कन्वेंशंस हैं हम उनके मेंबर्स हैं। उन कन्वेंशन का मेंबर होते हुए हमें आहिस्ता हमें शिफ्ट करना है फ्रॉम जो हैज़र्डस पेस्टिसाइड्स हैं टूवर्ड्स दी एनवायरनमेंट फ्रेंडली पेस्टिसाइड्स, ताकि हम अपनी पेस्ट मैनेजमेंट भी करें और हम अपनी इन्वायरमेंट को भी बचाएं। रिसेंटली हमने एक पाकिस्तान की हिस्ट्री में फॉर द फर्स्ट टाइम हमने जो बायो पेस्टिसाइड के रूल्स हैं वो हमने बना लिए। होपफुली हम ये पूरे का पूरा सिस्टम जो है उसको हम शिफ्ट करेंगे टूवर्ड द बायो पेस्टिसाइड, ताकि हमारे इन्वायरमेंट को भी कम से कम नुकसान पहुँचे और हमारी प्रोडक्टिविटी भी बढ़े। इस वक्त अगर आप देखें हमारी जो हेल्थ रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ हैं मोस्टली बिकॉज ऑफ द केमिकल्स हैं, और मेन इशू है दैट इज़ द पेस्ट, जो दिन हम ये मना रहे हैं। अच्छा, मैं आज इस PTV की तवस्सुत से मैं ये पैगाम देना चाह रहा हूँ कि ये एक कलेक्टिव एफर्ट है। मतलब ये किसी एक इदारे का काम नहीं है, बल्कि हमें इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट पूरी कम्युनिटी IPM, इसको कम्युनिटी IPM का एक नाम दिया जाता है। कम्युनिटी की पूरी इन्वॉल्वमेंट, अवेयरनेस उसके बारे में कैसे हम वो मैनेज करें उनमें। अच्छा, इसके अलावा अगर आप देखें तो नेचर में भी बहुत सारे प्रोसीजर्स मौजूद हैं जिनको हम फॉलो करें और हम अपनी पेस्ट मैनेजमेंट करें। तो ये इस दिन के हवाले से एक बड़ा एक इम्पॉर्टेंट मैसेज है। और पाकिस्तान की अगर आप देखिए हुकूमत की अगर आप बात करें तो इंटरनेशनल प्लांट प्रोटेक्शन कन्वेंशन जो बेसिकली 1951 में बना था, पाकिस्तान उनके फाउंडर मेंबर्स में है। पाकिस्तान इज पार्ट ऑफ द इंटरनेशनल प्लांट प्रोटेक्शन कन्वेंशन सिंस 1954। हम उस वक्त से हम उसका हिस्सा हैं और हमारी उसमें बहुत सारी कंट्रीब्यूशन भी है। तो ये मेरा एक पैगाम है कि जी हम कैसे इस इंटरनेशनल जो हमारी जो वर्ल्ड पेस्ट डे है उसको हम कैसे मनाएं।
इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें, ख़ास तौर पे जो स्कूल्स हैं, मेरा एक पैगाम होगा कि जी इसमें एक पूरी दुनिया में एक कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ है, दैट इज़ कॉल्ड एज चिल्ड्रन इकोलॉजिकल क्लब्स। आपके जो स्कूल लेवल पे जो बच्चे हैं उनको भी हम अवेयरनेस दें कि जी कैसे वो पेस्ट मैनेजमेंट, पेस्ट की अहमियत। देखिए ना, एक बात बड़ा मैं क्लियरली कह दूं कि जी हमें पेस्ट को ख़त्म नहीं करना है, वी विल हैव टू मैनेज इट। हमने उनको कंट्रोल भी नहीं करना है, हमने उसको उस लिमिट में रखना है कि जी वो हमारी एग्रीकल्चर को नुकसान ना पहुंचाएं, हमारे लाइफ स्टॉक को नुकसान ना पहुंचाएं, हमारी जो फूड सेफ्टी की इश्यूज़ हैं उनको वी विल हैव टू मैनेज इट। तो ये मेरा एक पैगाम है इस डे के हवाले से। थैंक यू। डॉक्टर तारिक खान साहब, हम देखते हैं कि हमारे इकोसिस्टम की, इकोलॉजी की आपने बात किया, इकोसिस्टम में भी स्पैरोज़ ख़त्म हो रही हैं। बहुत सारे ऐसे परिंदे हैं जिनका गुजर बसर ही इन हशरात पर होता है, और नबातात की डेवलपमेंट भी। अब कई ऐसे कीड़े हैं जो कि हमारी इकॉनमी के लिए बड़े ज़बरदस्त होते हैं, हमारी फूड सिक्योरिटी के लिए बड़े ज़बरदस्त होते हैं। तो उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनकी स्पीशीज़ को महफूज करने के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं आज वर्ल्ड पेस्ट डे पर? इसमें देखिए ना, सबसे जो मैंने आपको कहा ना कि जी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है दैट इज़ इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट। पाकिस्तान में 1996 से बाकायदा तौर पे जो IPM था, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, ये शुरू हुआ, उनका आगाज़ हुआ। पहले जो IPM का जो पहला फार्मर फीड स्कूल था वो 1996 में विहाड़ी में स्टार्ट हुआ। आप अगर देखिए हमारी जो कॉटन क्रॉप है, कॉटन क्रॉप के ऊपर सबसे ज़्यादा पेस्टिसाइड इन नंबर ऑफ, इन क्वांटिटी और इन काइंड्स, ये सबसे ज़्यादा जो है ना वो कॉटन के ऊपर इस्तेमाल होती है। शुरुआत हुई कॉटन से, उसके बाद इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं फार्मर फील्ड स्कूल। फार्मर फील्ड स्कूल में ये होता है कि जी जो फार्मर्स होते हैं, फार्मर्स को ऑन दी फील्ड उनको ट्रेनिंग दी जाती है, उनको वो डिसीजन मेकिंग करते हैं ऑन द बेसिस ऑफ उनकी अपनी ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पे। पहले ये होता था कि जी एक कैलेंडर स्प्रेज होती थी, बाज़ वक़्त बता दिया जाता था कि जी पर्टिकुलर क्रॉप के ऊपर आपने इतने नंबर ऑफ स्प्रेज आपने करने, मीन्स कॉटन के ऊपर कभी 8-8, 9-9 स्प्रेज भी हुआ करती थी। IPM का जो फार्मर फीड स्कूल अप्रोच है, उसके तहत फार्मर को ये बताया गया कि जी जब वो जो कीड़े होते हैं वो एक ख़ास इकनॉमिक थ्रेशोल्ड पे, मीन्स पर पत्ता उनकी इतनी तादाद होनी चाहिए, तो तब आपने उसके ऊपर पेस्टिसाइड यूज़ करना है। तो ये एक तरीक़ेकार था। शुरू में ये स्टार्ट हुआ फ्रॉम द कॉटन के बाद ये मूव करता गया टू द अदर क्रॉप्स। और अब इस वक्त जो है ना IPM एक बाकायदा तौर पे हमने बाकायदा उसका वो बनवा दिया, एक इंस्टीट्यूट बना दिया अंडर द पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल, जिसमें तमाम जो प्रोविंसेस हैं उनकी प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स वो सारी मिल के इसमें IPM पे इस वक्त काम कर रही हैं। इसके अलावा जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो भी हमें सपोर्ट कर रही हैं, लाइक FAO, लाइक CABI। उनका एक प्लांट वाइज एक प्रोग्राम है जिसके तहत हम प्लांट हेल्थ क्लिनिक जो हैं वो डिफरेंट फार्मर लेवल्स पे उनको हमने इस्टेब्लिश किया हुआ है। और उसमें ज़मींदारों को और जो लोग हैं जो बेसिकली पेस्ट की इश्यूज फेस कर रहे हैं उनको ऑन द स्पॉट उनको वहाँ पे उनकी आइडेंटिफिकेशन की जा रही है और उनके कंट्रोल के लिए जो है इक़दाम उठाए जा रहे हैं। मेन मकसद ये है कि जी हमारा जो इन्वायरमेंट है, हमारी जो वाटर बॉडीज़ हैं, इनको वो किया जाए। अगर आपको याद है 2019-2020 में हमें वी फेस्ड अ सीरियस इमरजेंसी इन द फॉर्म ऑफ द डेजर्ट लोकस्ट। यहाँ पे टिड्डी दल का एक बहुत बड़ा इशू आया। उसके बाद हमने थ्रू कलेक्टिव एफर्ट्स हमने उसको मैनेज किया, इनिशियली थ्रू केमिकल पेस्टिसाइड। रिसेंटली मैंने अर्ज़ किया कि जी हमने बायो पेस्टिसाइड हमने इंट्रोड्यूस करवाई हुई हैं, इंशाल्लाह इसकी तरफ हम मूव करेंगे। तो इससे ये होगा कि जी हमारा जो इन्वायरमेंट है वो उससे सेफ रहेगा। इवन सम ऑफ द कंट्रीज़ लाइक अगर आप एथोपिया को आप देखें या सोमालिया को देखें, वहाँ पे दुनिया के सबसे ज़्यादा ग्रेजिंग एनिमल्स हैं, वो भी इस वक्त जो है ना वो भी इस वक्त बायो पेस्टिसाइड पे ही इन्हिसार कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में एक बर वक्त एक एक्शन लिया जा चुका है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने। एंड आई बिलीव कि ये जो है वो विद द पैसेज ऑफ टाइम हम इस इशू के ऊपर काबू पा लेंगे। लेकिन अगेन मैं दोबारा कहूँगा कि दिस इट शुड बी अ कम्युनिटी अप्रोच, मतलब कम्युनिटी
اویئرنیس آپ کی ہر لیول پہ ہونی چاہیے، بجائے کہ جی آپ کا کوئی ایک پیسٹ اس وقت اگر آپ دیکھیں امپورٹس اور ایکسپورٹس کے اوپر بہت سارے ہمارے ایسے پیسٹ ہیں جو وچ ور ناٹ نیٹیو ٹو پاکستان، لائک اگر آپ دیکھیں فال آرمی ورم ہمارا نہیں تھا، بٹ یہ تھرو امپورٹ پاکستان میں آیا، اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایک پیسٹ بھی آپ کے ملک میں اسٹیبلش کر جاتا ہے تو اس کے لیے کتنی انسیکٹیسائڈل کیمسٹریز آپ کو چاہیے ہوتی ہیں۔ سیکنڈلی میں یہ بڑا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ جی پاکستان از کاؤنٹڈ امنگ دوز کنٹریز وچ امپورٹ مور اینڈ ایکسپورٹ لٹل۔ یہ ایک دس از ون آف دا ریزن کہ جی ہمارے ہاں بہت سارے پیسٹس ہیں جو ان کنٹریز میں نہیں ہیں، ان کو اس کے لیے کلیکٹیو ایفرٹس چاہیے ہوں گی، گورنمنٹ کر رہی ہے، اس میں این جی اوز، اس میں جو میں نے آپ کو کہا کہ جی ایون ایز اے کمیونٹی ہم سب کو اس کے لیے ایفرٹ کرنی ہوگی۔ تھینک یو۔ صحیح ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ ہم جس طرح آپ پیسٹی سائڈس کے حوالے سے بات کریں یا فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو اس کا ایک پراپر سرکل ہے اور اس میں ہم بھی تو کنزیوم کر رہے ہوتے ہیں، اور کہا یہ جاتا ہے کہ پیسٹی سائڈس جو ہے یہ بہت خطرناک ہوتی ہیں جب ہم پھل کھا رہے ہوتے ہیں، سبزی کھا رہے ہوتے ہیں، تو دھونا ایک دفعہ پھل یا سبزی کو از ناٹ انف۔ اس سے جب ہم کنزیوم کرتے ہیں تو کیا ہم نے کرنا ہے، کیا اس کا وے آؤٹ ہونا چاہیے تاکہ جو پیسٹی سائڈس ہیں جو پیسٹس کو مارنے کے لیے ہیں وہ ہماری صحت پہ اثر انداز نہ ہوں؟ ڈیفینیٹلی میڈم آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ جی جب آپ پیسٹ مینجمنٹ جب آپ کر رہے ہیں، اور پرٹیکولرلی ان اے کنٹری لائک پاکستان جہاں جیسے ہمارا ملک ہے جہاں پہ ہم لارجلی ریلائی کر رہے ہیں آن دی کیمیکل پیسٹیسائڈ، تو ڈیفینیٹلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی ہمارا جو فوڈ ہے ان پاکستان دیٹ از ناٹ سیف۔ اچھا اب یہ ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ جی آپ ایک دم سے جی آپ ان کو ریپلیس آپ کر دیں، آپ کو گریجولی یہ سب کچھ کرنا ہوگا، پوری دنیا کر رہی ہے، اس کا ایک پورا میکینزم ہے۔ مطلب جو کیمیکل پیسٹیسائڈز ہیں، آپ اگر فرض کریں ایک طرف اگر آپ کے اگر پیسٹس ہیں اور آپ یہ کہیں کہ جی میں نے پیسٹیسائڈ میں نے اپلائی نہیں کرنی ہے بیکاز اس کی وجہ سے جو ہے نا کیمیکلز یا ریزیڈیوز کی ایشوز آئیں گے یا فوڈ سیفٹی کی ایشوز کریٹ ہوں گے، تو ایسا بھی آپ ٹوٹلی نہیں کر سکتے۔ آپ کو گریجولی جو پیسٹیسائڈ کا جو سیف یوز ہے دس از امپورٹنٹ، آپ سیف یوز کریں، آپ جہاں ریکوائرمنٹ ہو آپ ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ کریں، آپ مینز کہ جی اگر ضرورت نہیں ہے تو آپ نہ کریں، آپ جو مکسچر آف پیسٹیسائڈز ہیں ان کو آپ نہ یوز کریں، آپ بلکہ بڑے ٹارگیٹڈ آپ پیسٹیسائڈ یوز کریں، اس میں جہاں ضرورت ہو کہ جی آپ کا مینز پیسٹ مینجمنٹ اگر ہو رہی ہے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ جی اگر مطلب کمپلیٹ ایریڈیکیشن آف پیسٹ از ناٹ ڈیزائربل، آپ کو یو ول ہیو ٹو مینیج اٹ، مطلب آپ کو جو وہ ہیں اگر نیچر میں یہ ایگزسٹ کر رہے ہیں تو ان کے فائدے بھی ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ جی جو ہمارے جو برڈز ہیں وہ بیسیکلی جو فوڈ چین ہے اس میں وہ ان کے اوپر کنزیوم کر رہے ہیں، تو اٹس اے ویری ٹرکی اور بڑا سوچ سمجھ والا ایک وہ ہے، مطلب اس کلیکٹیو ایفرٹ، اور اس پہ ایفرٹس ہو بھی رہی ہیں۔ میرے خیال میں آج اگر آپ دیکھیں کسی زمانے میں پاکستان میں ہم بہت ساری چیزیں ہم امپورٹ کیا کرتے تھے، there were used to be راشن کارڈز، ہم راشن لوگوں کو دیا کرتے تھے۔ میرے خیال میں اس وقت اگر ہمارے پاس ہم ٹھیک ہے جی ہم کمپلیٹلی سیلف سفیشینٹ نہیں ہیں ان فوڈ، بٹ ہم نے بڑی حد تک ہم نے بہت ساری چیزوں کو ہم نے بہتر بھی بنا لیا ہے اور بہتری کی کوشش بھی کی جا رہی ہے، جیسے بایو پیسٹیسائڈز ہیں۔ میرے خیال میں اٹ ول ٹیک another couple of years، میرے خیال میں 2 یا 3 سال اس میں لگیں گے، لیکن آئی بلیو کہ جی ہم انشاءاللہ سلولی ہم شفٹ کر جائیں گے۔ اچھا ریسنٹلی بہت سارے کیمیکل پیسٹیسائڈز ہیں جو بیسیکلی روٹرڈم کنونشن نے جن کو بین کیا ہوا ہے، پاکستان نے بھی ان کو بین کر دیا ہے۔ 1994 سے بہت سارے پیسٹیسائڈز جو مضر صحت تھی، جو انوائرمنٹ کو نقصان پہنچا رہی ہیں، ان کو سلولی ہم نے فیز آؤٹ کرنا شروع کیا ہوا ہے اور اس کے اوپر ہم کام بھی کر رہے ہیں، لیکن میں نے آپ کو کہا کہ جی ایک دم سے بند کرنا دس از ناٹ این سولوشن۔
آپ کو بڑا جوڈیشیسلی آپ ان کو یوز کے کرنا. حوالے سے ہمیں گائیڈ کر رہے تھے, ہمیں بتا رہے تھے کہ کس طرح ہم نے فوڈ کنزیوم کرنا ہے تاکہ ہم اپنی فوڈ سیفٹی کو بھی انشور کر سکیں. سو ہم بات کر رہے تھے پیسٹی سائڈس کے حوالے سے, آج پیسٹس کا عالمی دن ہے. ڈاکٹر طارق خان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, خاص طور پر شعبہ نباتات کے ساتھ جڑے ہوئے جو اقدامات وہ کر رہے ہیں, یقینی طور پر پیسٹی سائڈ کے جو پیسٹ ہیں ان کے حوالے سے اور پیسٹی سائڈس کے استعمال کے حوالے سے جو معلومات ہیں, جو گائیڈ لائن ہیں اور آنے والے وقتوں کی تیاری ہمیں کر رہی ہیں, اس حوالے سے جو ایکشنز وہ لے رہے ہیں ان کی لیڈرشپ میں ہم باقی ڈپارٹمنٹس بھی ویسا کام کریں اور فوڈ سیکیورٹی کو بھی یقینی بنائیں اور ان پیسٹ کا تحفظ بھی ساتھ ساتھ یقینی بنائیں, ان کو مینیج کریں. تو اب ہم بڑھیں گے مظہر صاحب کی جانب, مظہر صاحب کی طرف رخ کرتے ہیں اور مظہر صاحب نے کیا زبردست شاہکار تیار کی ہے. وہ جو اس وقت صورتحال ہے نا منڈی مویشیوں کی, یہ بھی پیٹس ہی ہیں, ان کے مالکان تو خیر ہاتھ نہیں رکھنے دیتے, یہ بھی ہاتھ نہیں رکھنے دے رہے, بیچارے پیسے لے کے کھڑے ہیں لیکن ان کی پرائسز کہاں سے کہاں ہیں. اب تو قربانی پتہ نہیں بندے کی ہو رہی ہے یا ان کی ہو رہی ہے, یہ سمجھ نہیں لگ رہی. سوٹڈ بوٹڈ کھڑے ہیں جناب, بکرے بھی اور ویڑے بھی, اور بہت سے دور ہیں اور بہت پہنچ سے دور ہے, تو وہ پریشان کھڑا ہے لینے والا کہ کیا صورتحال ہوگی. لیکن اللہ تعالیٰ آسانی کرے ہم سب کے لیے. بہت شکریہ مظہر شہزاد صاحب, اور یقینی طور پر آپ نے یہ پیغام دیا کہ اب عید قربان آ رہی ہے, تو عید قربان پر جو بیوپاری ہیں جنہوں نے اپنے مال مویشی بیچنے ہیں اور جو خریدار ہیں وہ کسی ایک ایسے پوائنٹ پر آئیں گے جہاں پر مال بکے گا بھی, لوگ قربانی بھی کریں گے. بالکل. اور رضوان, اب پروگرام کا جو ہے وہ سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. آج 6 جون ہے اور آج ورلڈ رشین لینگویج ڈے ہے, آج روسی زبان کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. اور آپ کو بھی بتا دیں کہ یونیسکو کے تحت 6 جون کو یہ دن منایا جاتا ہے, اور یہ بیسکلی دن منایا گیا ہے جو عظیم روسی شاعر الیگزینڈر پشکن, ان کی یوم پیدائش جب سے لے کے اب 2010 سے لے کے آج تک یہ دن منایا جا رہا ہے. سب سے خوبصورتی ہے وہ آپ نے جب کہا نا الیگزینڈر پشکن, جو جس طرح سے پروناؤنس کیا جاتا ہے, یہ بہت اس کو یونیک بناتا ہے رشین لینگویج کو. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑے خطے پر یہ زبان بولی جاتی ہے. الیگزینڈر پشکن ہو, لیرمونتوف ہو اور ناول نگار ٹالسٹائی ہوں, ان کے نام وہ ہیں جو کہ رشین زبان کے فروغ میں جنہوں نے اپنا کردار ادا کیا, اور اب دنیا کے ایک بڑے حصے میں رشین بولنے سمجھنے والے لوگ موجود ہیں. اور اگر ادب کی بات کی جائے تو ہمارے بھی بہت سارے ایسے ادیب شاعر موجود رہے ہیں پاکستان میں جنہوں نے رشین ادب سے بہت کچھ سیکھا اور پھر اس کو ٹرانسلیٹ بھی کیا. اچھا, جہاں ہم رشین لینگویج ڈے کے حوالے سے بات کریں, 6 جون ہے, تو ہم ویسے بھی ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے بات کرتے ہیں. کل ورلڈ انوائرمنٹ ڈے بھی تھا, تو آج ایک بڑی امپورٹنٹ چیز کے حوالے سے بھی دن منایا جا رہا ہے, عالمی دن منایا جا رہا ہے, اور وہ ہے جی گرین روف ڈے. گرین روف ڈے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو چھتوں پہ سبزیاں لگاتے ہیں, یہ چھتوں پہ آپ چھوٹی چھوٹی کاشتکاری کریں گے, اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے گھر تو ٹھنڈا رہے گا بھی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ انوائرمنٹ بھی بہت ٹھنڈی اور صاف ستھری رہے گی. تو گرین روف کے حوالے سے ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سی اویئرنیس کریٹ بھی کی جا رہی ہے, اور اس حوالے سے لوگوں کو گائیڈ بھی کیا جا رہا ہے, کیونکہ یہ بہت ایکسپینسو نہیں ہے لیکن آپ کے گھر کو ٹھنڈا کر دیتی ہے. تو اس حوالے سے ورٹیکل گرینری کے حوالے سے بھی کانسیپٹ آ رہے ہیں. تو اب موسمیاتی تبدیلی کیا ہے, ماحولیاتی تبدیلی کیا ہے, اوورآل اس کا کیا امپیکٹ آ رہا ہے, اور ہمیں کیا کیا اقدامات کرنے ہیں, اس حوالے سے شاہد اجمل ملک کی ایک رپورٹ ہے, وہ دیکھتے ہیں. دنیا کا درجہ حرارت بڑھ رہا ہے اور ظاہر ہے کہ یہ ہماری یعنی انسانی خطاؤں کا ہی نتیجہ ہے. کیسے ہے یہ تو ایک لمبی داستان ہے, لیکن آج اسے جاننے کی کوشش کرتے ہیں. کرۂ ارض پر اپنے اختیار کا خواب لیے انسان نے جب 18ویں صدی کے اواخر میں صنعتی انقلاب کی بنیاد رکھی, اس کے کچھ ہی عرصے میں ماحولیاتی تبدیلی کا بھی آغاز ہوا. موسموں کی تبدیلی میں انسان کے ساتھ ساتھ قدرتی طاقتوں کا بھی ہاتھ رہا. سائنسدانوں کے مطابق کرۂ ارض پر اندرونی اور بیرونی عناصر نے مل جل کر زمین پر درجہ حرارت میں 2 ڈگری سینٹی گریڈ تک تبدیلی پیدا کی, اور یہی وہ وقت تھا جب معاشی ترقی کا خواب لیے انسان نے اپنا مستقبل ماحولیاتی تبدیلی کی نذر کر دیا. اور اب حالات یہ ہیں کہ ہمیں موسمیاتی تبدیلی کے بدترین اثرات سے بچنے کے لیے عالمی درجہ حرارت میں اضافے کو 1.5 ڈگری تک روکے رکھنا ہوگا. ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن کے مطابق بنی نوع انسان کے لیے حالیہ 5 برس اور گزشتہ 1 دہائی گرم ترین سال تھے. یہ تمام تر ڈیٹا اقوام عالم کے لیے نہ صرف لمحہ فکریہ ہے بلکہ دنیا بھر کی حکومتوں کو موقع بھی فراہم کرتا ہے کہ ہم سب مل کر دھرتی ماں کی حفاظت کرنے کے لیے اقدامات کریں. زمین کو درپیش موسمیاتی خطرات کم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایسے اقدامات کیے جائیں جن کے نتیجے میں عالمی درجہ حرارت میں اس صدی کے دوران 1.5 سے 2% تک کمی ہو سکے. پاکستان اس وقت موسمیاتی تبدیلی پر قابو پانے کے لیے جو اقدامات کر رہا ہے وہ عالمی توجہ کا مرکز ہیں. پاکستان پرامن اور ترقی کرتی دنیا پر یقین رکھتا ہے. ہم سب نے اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے. جس زمین نے ہمیں جگہ دی اس زمین کو خوبصورت بنانا ہے. کم از کم 1 درخت ضرور لگانا ہے. شاہد اجمل ملک, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد.
जी जनाब, जिस ज़मीन ने हमें जगह दी, इस ज़मीन को मज़ीद खूबसूरत बनाना है। आप शाहिद अजमल की रिपोर्ट देख रहे थे। अब जहां हम खूबसूरत बनाने के हवाले से बात करें तो एनवायरनमेंट के साथ साथ जो हमारे इकॉनमी होती है उसको भी खूबसूरत बनाना, उसको भी अच्छा बनाना, उसको भी लोगों के लिए आसानदेह बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अब हम देख रहे हैं कि एक चीज़ जिस पर हम बात करते थे और बड़े परेशान रहते थे, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में, कि महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। लेकिन अब इदारे शुमारियात की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में पिछले 5 माह से महंगाई में जो है वो कमी होती जा रही है और ये बहुत खुशाइंद है। इसके साथ गुज़िश्ता 47 बरसों की कम तरीन सतह पर है महंगाई के इशारे। इसके साथ साथ रिजवान, उस पर बहुत से फैक्टर्स भी इंक्लूडेड है, वो तो हम अपने एक्सपर्ट से जानेंगे। लेकिन हम देख रहे हैं कि दोस्त ममालिक की जानिब से अरबों की जो इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तान में की जा रही है। फिर ये जो नई हुकूमत है इसकी जो मस्बत पॉलिसीज़ हैं उसका भी हम असर देख रहे हैं कि अवाम पर हो रहा है। फिर जो पेट्रोल की कीमतें हैं उसमें वाज़े कमी वाक़ई हुई, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि महंगाई में बहुत ज़्यादा कमी वाक़ई हो रही है। अभी कितनी ज़्यादा देर तक रहेगी, इसमें सस्टेनेबिलिटी का फैक्टर क्या है, इस पर हम बात करेंगे। और हमें ज्वाइन किया है जी सदर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जनाब आतिफ इकराम शेख साहब ने। आतिफ साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू जी। आपसे ये जानना चाहूँगी कि ये जो महंगाई की सतह में कमी आई है और पिछले 5 माह से मुसलसल आती जा रही है, इसमें हम देख रहे हैं कि इसकी सस्टेनेबिलिटी, इसकी फिजिबिलिटी क्या है, ख़ास तौर पे सिर्फ आवाम के लिए नहीं बल्कि बिजनेसमैन के लिए भी, क्योंकि आप लोगों का ज़्यादातर जो है इंटरेक्शन उनके साथ रहते हैं। आर दे हैप्पी अबाउट इट? या वी आर हैप्पी एक्चुअली। हमारा मेन एज अ इंडस्ट्रियलिस्ट, एज अ बिजनेसमैन, हमारा एनर्जी प्राइजेस पे बड़ा होता है कि एनर्जी प्राइजेस कम हो, फ्यूल प्राइजेस कम हो। और ग्रेजुअली इन लास्ट 5 मंथ्स आप देख रही हैं, हालांकि इंटरनेशनली इतनी प्राइजेस कम नहीं हुई, पर पाकिस्तान में प्राइजेस, फ्यूल, पेट्रोलियम प्राइजेस कम हुई हैं। और दिस इज़ अ ग्रेट जेस्चर। और इससे हमारी ट्रांसपोर्ट, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस और कॉस्ट ऑफ बिजनेस कम हो रहा है, मतलब बेहतर हो रहा है। सही। आतिफ इकराम शेख साहब, हम देखते हैं कि अब इसके साथ साथ अपॉर्चुनिटीज़ जो सरमायाकार हैं, पाकिस्तानी भी और इंटरनेशनल भी, 1 to 1 उनकी मुलाकात प्राइवेट बिजनेस टू प्राइवेट बिजनेस, हुकूमती सतह पर तो इकदाम किए जाते हैं। ये कितना बड़ा फैक्टर है पाकिस्तान में FDI के हवाले से अगर देखा जाए तो? ये बहुत बड़ा फैक्टर है। लाइक देखिए, ये मैं अगेन कहूँगा, SIFC जो एक स्पेशल इनिशिएटिव है, इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस डेवलप हुआ है। आप देख रहे हैं कि कितनी फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रही है, ट्रेड डेलीगेशंस आ रहे हैं, हम पाकिस्तान से ट्रेड डेलीगेशन जा रहे हैं, हमारी फेडरेशन से बहुत सारी बिजनेस कम्युनिटी जा रही है, लाइक B2B। लाइक ये जो अभी प्राइम मिनिस्टर साहब गए हैं चाइना, इट इज़ ये इससे हाई पावर डेलीगेशंस आए जाएं, इससे हमारी इकोनॉमी एक ट्रस्ट बिल्ट हो रहा है। और मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और ऐसे इनिशिएटिव होने चाहिए। आतिफ साहब, हमने देखा कि प्री इलेक्शंस भी और पोस्ट इलेक्शंस भी जो बिज़नेस कम्युनिटी है उनको बहुत ज़्यादा एतमाद में लिया गया। और अब हम देख रहे हैं कि जिस भी मुल्क के साथ कोलैबोरेशन हो, चाहे सऊदी अरब हो, चाहे चीन हो, जिस तरह आपने भी कहा कि बिज़नेस कम्युनिटी गई है, उनको इंक्लूड किया जा रहा है। बिज़नेस के लिए बिज़नेस फ्रेंडली स्टेट बन रही है मज़ीद पाकिस्तान। और आपको क्या लग रहा है कि अगले 5 सालों में बिज़नेस कहाँ पे होगा पाकिस्तान में? क्योंकि हमने देखा कि अक्सर औकात कुछ अर्से पहले तक बिजनेसमैन ये कहते थे कि मार्केट सही नहीं जा रही, बिज़नेस सही नहीं जा रहा, तो क्या अब ये एक पॉजिटिव रुख पे चला गया है? हम देखें, हम तो पिछले 20 साल से सुन रहे हैं पाकिस्तान में ये हो रहा है, पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर रहा है, ये हो जाएगा, पर थिंग्स आर गेटिंग बेटर माशाल्लाह। इन 5 महीने में एक कॉन्फिडेंस बिल्ट हुआ है, इन्वेस्टमेंट आ रही है, इन्वेस्टमेंट लोग कर रहे हैं। एक्चुअली लोकल इंडस्ट्री भी अब प्रमोट हो रही है, काफ़ी टाइम से कोलैप्स हो रही थी, अब अल्लाह का शुक्र है कि कॉन्फिडेंस बिल्ट हो रहा है। थोड़े से इश्यूज़ हैं लाइक इंटरेस्ट रेट और एनर्जी, सिर्फ 2 हमारे मेरा ख्याल है इश्यूज़ हैं बिज़नेस कम्युनिटी के। ये अगर थोड़े बेहतर हो जाए तो हमारी एक्सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा हो सकती है। और कल वज़ीर ख़ज़ाना ने बिज़नेस पाकिस्तान चाइना बिज़नेस फोरम से खिताब करते हुए इंटरेस्ट रेट के हवाले से भी कुछ खबर सुनाई है कि इस पर भी नज़रसानी होगी। और हाँ, मेरा ख्याल है ये ग्रेजुअली कम करेंगे इसको, इन्फ्लेशन क्योंकि कम हो गई है तो उसको लिंक किया हुआ है इन्होंने, तो ये भी ग्रेजुअली कम होगा। और एनर्जी सेक्टर की अगर बात की जाए तो उसमें भी गवर्नमेंट काफ़ी अर्से तक सब्सिडाइज़ करती रही। अब IMF की जानिब से और हमारा जो माशी सूरत हाल रही 16 माह की हुकूमत से, PDM की हुकूमत से पहले जो माशी सूरत हाल थी, उससे निपटने के लिए हमें बहुत सारे सख्त फैसले करना पड़े। अब सोलराइजेशन हो रही है, इंडस्ट्री सोलर खुद वो अपने प्लांट्स लगा रहे हैं और वहीं से एनर्जी भी हासिल कर रहे हैं।
اب کتنا ہاتھ بٹانا ہے گورنمنٹ کو اور جو انڈسٹری ہے مل جل کر آگے چلنا ہے ہمیں؟ ہاں سولرائزیشن ماشاءاللہ لوگ کر رہے ہیں، انڈسٹریز میں کر رہے ہیں، گھروں میں کر رہے ہیں، بٹ یہ ایک ریومر تھی کہ کچھ اس پہ کوئی ٹیکس لگ رہا ہے اس بجٹ میں، بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی ٹیکس لگے گا انشاءاللہ، اور آئی ہوپ کہ میری ریکویسٹ بھی ہوگی کہ اس پہ کوئی ٹیکس نہیں لگنا چاہیے۔ ہاں تو یہ جو سولرائزیشن کے حوالے سے ٹیکس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اس سے قبل وزیر توانائی لغاری صاحب نے بھی یہ کہا کہ یہ ایک فیک نیوز ہے اور یہ ایسے ہی اس کو اڑایا گیا ہے، اور اب علی پرویز ملک صاحب نے بھی اس حوالے سے بڑی واضح طور پر یہ بات کیا کہ اس طرح کی کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے کہ ہم جو سہولتوں والی چیزیں ہیں ان پر ٹیکس لگا رہے ہیں۔ ہاں نہیں، میں کیونکہ میری اکثر میٹنگز رہتی ہیں، میں فائنانس منسٹر صاحب سے بھی ملا ہوں، انہوں نے بھی بالکل شیورٹی دی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ۔ صحیح۔ اور اچھا، جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مہنگائی میں کمی آ رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اکانومی ہماری بہتر ہو رہی ہے، وہاں پہ ہم ابھی کچھ دیر پہلے بھی جب ہم وزیر اعظم شہباز شریف کے دورہ چین کے حوالے سے بات کر رہے تھے تو ہم گرین ٹیکنالوجی، گرین بزنس کے حوالے سے بات کر رہے تھے، سسٹینیبلٹی کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ انوائرمنٹ فرینڈلی چیزوں کو پاکستان میں انکلوڈ کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے۔ بینگ اے پاکستانی بزنس مین اور جو بزنس کمیونٹی کے ساتھ آپ کا لنک ہے، کتنے زیادہ وہ اس چیز کی طرف گامزن ہے اب کہ ہم نے گرین انیشیٹیوز کو اپنے بزنسز میں لے کر آنا ہے، خاص طور پہ سولر از اے پارٹ آف گرین انیشیٹیو، اور جب اس طرح کی ریومرز آتی ہیں تو وہ ہر ایک کو افیکٹ کر رہی ہوتی ہیں، چاہے وہ ڈومیسٹک کنزیومر ہو یا کمرشل کنزیومر ہو، تو کتنے زیادہ بزنس مین دے آر کین ٹو انکلوڈ دس؟ ایکچولی یہ جو آپ نے ابھی جیسے بتایا ہے کہ لوگ یہ ریومر سے تھوڑا سا ڈسکریج ہو جاتے ہیں، پر جیسے ہم نے ایز اے فیڈریشن ایک ہماری اپیکس باڈی ہے، اس میں ہمارے پاس 75 چیمبرز ہیں، 150 ٹریڈ باڈیز ہیں انڈر دس امبریلا، وومن چیمبرز ہیں، انٹرنیشنل فورمز کے ساتھ ہم لنکڈ ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ پوری ہمیں روز کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی کنٹری سے کوئری آئی ہوتی ہے کہ ہم پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، پاکستانی بھی ہمارے لوکل بزنس مین بھی چاہتے ہیں کہ کہیں باہر انویسٹمنٹ کریں، پر یہ ہے کہ ایک کانفیڈنس بلٹ ہو رہا ہے، چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ اگین ایک رائٹ پیتھ پہ چلنا شروع ہو گئی۔ بالکل سے اب ہم دیکھتے ہیں کہ چیمبر کا ذکر کیا جاتا ہے یا فیڈریشن آف پاکستان جو کامرس ہے اس کی ذکر کیا جاتا ہے تو بڑی انڈسٹری ذہن میں آتی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ تھوڑا سا ایج چینج ہوئی ہے، ماڈرنائزیشن ہوئی ہے، تو سٹارٹ اپس کی جانب بڑھتے ہیں، انٹرپرینورشپ کی جانب آ گئے ہیں، اسمال اور میڈیم انڈسٹری کی جانب آ گئے ہیں، تو ان کی انکریجمنٹ کے لیے ایف پی سی سی آئی خاص طور پر وزیر اعظم نے بھی جو نوجوانوں کے لیے روزگار اسکیم اور اس کے ساتھ ساتھ قرض اسکیم شروع کی ہے آئی ٹی میں خاص طور پر، اس حوالے سے فیڈریشن کیا کر رہی ہے؟ فیڈریشن کے پاس R&D ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ بہت ہم نے بڑے ایکسپرٹ رکھے ہوئے ہیں، اکونومسٹ رکھے ہوئے ہیں، ہم ہر قسم کی اسٹڈی گورنمنٹ کو کر کے دے سکتے ہیں، ہم نے گورنمنٹ کو شیورٹی بھی دلائی ہے۔ ایس ایم ایز جو مین ہے، یہ جو کاٹیج انڈسٹری ہے، یہ بیک بون آف دا کسی بھی کنٹری کی ہوتی ہے، اور اس کے لیے میرا خیال یہ گورنمنٹ ایک اچھا انیشیٹو لے رہی ہے، ان کو کوئی اوور برڈن نہیں کر رہی۔ جو آلریڈی ٹیکس پیئرز ہیں اس بجٹ میں نے جو میرے پاس نیوز ہیں کہ آلریڈی جو ٹیکس پیئرز ہیں ان کو زیادہ برڈنائز نہیں کیا جائے گا، براڈنگ آف ٹیکس کی جائے گی۔ صحیح۔ اچھا، جس طرح براڈننگ آف ٹیکس کے حوالے سے بات کی، یعنی کہ مزید لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آیا جائے، اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں ایف بی آر بھی کام کر رہی ہے، گورنمنٹ بھی کام کر رہی ہے، لیکن جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب وزیر اعظم شہباز شریف کا جس طرح دورہ چین ہے اور اس پر آئی ٹی ایکسپورٹ کے حوالے سے بہت زیادہ بات ہو رہی ہے، پھر ہم نے دیکھا کہ پہلے سعودی عرب کے ساتھ بھی آئی ٹی ایکسپورٹ، اب آئی ٹی کا ہی دور ہے، اور آئی ٹی ایکسپورٹ میں جب ہمارا مین پاور جو ہے اس میں آگے آئے گا، یوتھ آگے آئے گی، تو ہماری پھر امپلائمنٹ اپرچونیٹیز بھی آئیں گی، پھر ہم ایک انٹرنیشنل لیول پہ کمپیٹ بھی کر سکیں گے۔ آپ کے انڈر بہت زیادہ فیڈریشن کے انڈر چیمبرز آتی ہیں، 75 چیمبرز، تو آئی ٹی کے حوالے سے کتنا کام ہو رہا ہے، بزنس میں اس کو کتنا انکلوڈ کیا جا رہا ہے، اور کتنے زیادہ جو ہے اس کے دیگر ممالک کے ساتھ کلیبوریشنز جاری ہیں، اور جس طرح آپ نے کہا کہ بہت سے ممالک آپ لوگوں کو اپروچ بھی کرتے ہیں کہ ہم پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، تو کیا آئی ٹی سیکٹر میں بھی انویسٹمنٹ چاہتے ہیں؟ بالکل، آئی ٹی سیکٹر میں تو بہت زیادہ ہمیں انکوائری آ رہی ہیں، گورنمنٹ بھی آئی ٹی پارکس بنا رہی ہے، اور الحمدللہ لائک آئی ٹی میں ہمارا بڑا فوکس ہے، اور آئی ٹی انڈسٹری ہم آئی ٹی کی ایکسپورٹ ہمارے ریجنل کنٹریز میں ہماری ابھی اسٹل بہت کم ہے، پر ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ کافی بڑھ جائے گی انشاءاللہ۔
बिल्कुल सही। और जैसे हमारे पास GSP प्लस का स्टेटस मौजूद है यूरोप के Exactly. लिए, अब हमें बाकी ममालिक में भी स्टैंडर्ड्स को मेंटेन करना रिक्वायरमेंट होती है। अगर हमने चीन को एक्सपोर्ट करनी है कुछ या बाकी ममालिक को एक्सपोर्ट करनी है, तो उन स्टैंडर्ड्स को मेंटेन रखने के लिए जो नई इंडस्ट्रीज़ आ रही हैं, न्यू एंटरप्रेन्योर्स आ रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग और उनको उन स्टैंडर्ड्स के हवाले से आगाह करने के लिए चैम्बर को वर्कशॉप्स कंडक्ट करती है, या फिर जो फेडरेशन है वो अमली तौर पर कुछ शेड्यूल बना हुआ है? बिल्कुल, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, जैसे मैंने बताया, ऑल चैम्बर्स अंडर दिस अम्ब्रेला है, तो हर चैम्बर अपने तौर पे इसको प्रमोट कर रहे हैं, और हम फेडरेशन वर्कशॉप्स करा रहे हैं, हम एक्सपोज दुनिया में करा रहे हैं, और हम IT को प्रमोट कर रहे हैं, डिफरेंट सेक्टर्स को, जो जहाँ पे हमारी एक्सपोर्ट्स नहीं हैं, जो सेक्टर्स में, जिन कंट्रीज़ में, उस पे हम अपना डेलीगेशन भेज रहे हैं। हमारे कौंसल जनरल, हमारी एम्बेसीज़ हमें बड़ा सपोर्ट कर रही हैं, और मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह हमारा जो टारगेट है फेडरेशन का 2030, जैसे एक 2030 हमने एक टारगेट सेट किया हुआ है, इसमें हम चाहेंगे कि हमारी एक्सपोर्ट $100 बिलियन हो। ज़बरदस्त। और ये हमारा टारगेट है। सिर्फ हमें ये कि थोड़ा कम्पिटिटिव, हमें सिर्फ एनर्जी में हम चले जाएं तो इंशाल्लाह हम इजीली एक्सपोर्ट कर सकेंगे। बिल्कुल सही। यानी कि इस पे अगर भी इस पे सोलराइजेशन की तरफ जाएं तो वी कैन इजीली कम्पीट, और उसको भी हम देखते हैं कि वो इसका रुझान पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा हो रहा है। बहुत ज़्यादा हो रहा है। एक्चुअली हमारी अब जो एनर्जी कॉस्ट है 16 सेंट, जो रीजनल है वहाँ पे 7 सेंट 8 सेंट। हम चाहेंगे कि हमें 12 सेंट भी हो जाए, 10 सेंट हो जाए, हम फिर भी कम्पीट इंशाल्लाह कर सकें, और इंशाल्लाह और अपनी एक्सपोर्ट हम 3 टाइम्स बढ़ा लेंगे। अब जो इकदाम हो रहे हैं खासतौर पर चीन के साथ भी एनर्जी सेक्टर में जो माहदे हो रहे हैं, Exactly. सऊदी अरब के साथ एनर्जी सेक्टर में खासतौर पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का फोकस है, और इंडस्ट्री को एनर्जी फराहम करने के हवाले से कि मईशत का पहिया चलेगा, एक्सपोर्ट्स होंगी, तो ही वो जो टारगेट आपने कहा है 100 बिलियंस का। लेकिन एक चीज़ आतिफ इकराम शेख साहब, हम देखते हैं कि जैसे ही इंडस्ट्री का साइकिल चलना शुरू होता है, पहिया घूमता है, थोड़ा सा हमारी इम्पोर्ट्स बढ़ जाती हैं, और जो ज़र मुबादला है वो खर्च होता है, ट्रेड डेफिसिट आता है, तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई रिपोर्टिंग ऐसी हो जाती है जी कि देखें ये फिर मुआशी सूरत हाल जो है वो बिगड़ रही है क्योंकि ट्रेड डेफिसिट हो रहा है। वो ये नहीं देखते कि पहिया चल रहा है मईशत का। नहीं, ये यू आर राइट, बट ये है कि कांस्टेंट पॉलिसी हो, और सिर्फ हमें जो इंक्वायरी आती है या लोग थोड़ा सा लाइक इन्वेस्टमेंट करने से में सोच रहे होते हैं कि कांस्टेंट हमारी पॉलिसी हो, जो मैं समझता हूँ इस गवर्नमेंट ने पहले भी परफॉर्म किया है। दे नो दे आर द बिजनेस पीपल, तो अभी जो इनकी पॉलिसीज़ होंगी वो कांस्टेंट होंगी, और पीपल जो लोग हमारे हैं, बिज़नेस कम्युनिटी, इनका एक ट्रस्ट डेवलप हो रहा है, और इंशाल्लाह होगा। जहाँ पे हम बिजनेस कम्युनिटी के हवाले से बात करते हैं, इस तरह हम देख रहे हैं स्टॉक एक्सचेंज में भी बेहतरी आ रही है, इन्वेस्टर्स जो है वो ट्रस्ट कर रहे हैं हमारी मार्केट में। तो अब बिजनेस की तरफ भी लोगों का रुझान बढ़ रहा है। क्या पाकिस्तान में एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ लोग आना चाह रहे हैं? क्या, क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप इज़ अ फॉर्म ऑफ लाइक क्रिएटिंग जॉब्स, तो क्या जॉब क्रिएशन कर रही है आज की यूथ, या दे वांट टू डू जॉब्स और उसके बाद विद द पैसेज ऑफ टाइम दे वांट टू लर्न समथिंग और उसके बाद आना चाहते हैं? क्या रुझान है, मैं जानना चाहती हूँ। जॉब क्रिएशन लाइक इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही है, जॉब मिल रही हैं, और जैसे मैंने पहले कहा है, चीज़ें पिछले चंद माह से जब एक स्टेबल गवर्नमेंट आ गई है, तो अब एक ट्रस्ट डेवलप हो गया है। लोग बहुत सारा इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में लोकली लोग भी कर रहे हैं, मतलब लोग खुद इनिशिएटिव ले रहे हैं और फिर उनको अप्रिशिएट भी किया जा रहा है, उनको मोटिवेट भी किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया आतिफ इकराम शेख साहब, आप सदर हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। आप स्टूडियोज़ में मौजूद रहे सुबह पाकिस्तान में, और जो जैसे ही माशी इस्तेहकाम आता है तो बहुत सारे मसाइल खुद ब खुद हल होना शुरू। बिल्कुल जनाब, तो प्रोग्राम का वक्त हो गया खत्म। अपनी मेज़बान महानूर कुरैशी और रिजवान अली अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह कल सुबह आपसे मुलाकात होगी सुबह पाकिस्तान में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।